बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग. नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ जी उठा पाकिस्तान. मैं हूँ सना अमजद. कैसे हैं आप सब? उम्मीद यही, दुआ यही कि मेरे तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे. रब आपको, आपके प्यारों को, सबको महफूज रखे, शाद रखे, आबाद रखे. और मिलकर करते हैं रब का शुक्र अदा कि ज़िंदगी में एक और ख़ूबसूरत दिन, एक और ख़ूबसूरत सुबह जो है वो हमें नसीब हो सकी. सो आज के दिन, आज के शो में बहुत सारी मज़े मज़े की चीज़ें हैं जो मैं और मेरी टीम आपके लिए लेकर आए हैं. 12 बजे तक रहेगा आपका और हमारा साथ, और वो तमाम चीज़ें जो हम प्लान कर रहे होते हैं आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, आपके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए, वो आज के शो में हम आपके साथ शेयर करेंगे. आपका फ़ीडबैक हमेशा मिलता रहा, आगे भी आपके फ़ीडबैक की ज़रूरत होगी, क्योंकि ये जो स्क्रीन सजती है ये सजाई ही आपके लिए जाती है. और अगर आप ही की मर्ज़ी की चीज़ें ना हो तो फिर मुझे लगता है कि ये शो कुछ नामुकम्मल सा है. अब हम बात करते हैं वो जो मज़े मज़े की चीज़ें, ये जो मौसम की तब्दीली में हम इन्जॉय कर रहे होते हैं, स्पेशली विंटर का सीज़न जब आता है. सो बहुत सारे, सबसे पहले जो इन्जॉयमेंट करने का मौका मिल रहा होता है लोगों को, वो ये कि आप मज़े मज़े के कपड़े, वार्म क्लोथ्स, जैकेट्स, मफलर्स, बूट्स, ये सारी चीज़ें, कैप्स, हैट्स, आप मज़े मज़े की ड्रेसिंग कर सकते हैं. वो तमाम कपड़े जो आप बहुत अरसे तक बंद करके रखे हुए होते हैं आपने, सो वो आप उनको निकालते हैं और आप कहते हैं कि मैं डिफरेंट डिफरेंट जो है ना स्टाइल्स कैरी करूँगा. लोग हेयर स्टाइलिंग चेंज कर लेते हैं. तो आज ये बहुत सारी चीज़ें भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि फ़ैशन जो है या हम स्टाइल की जब हम बात करते हैं तो हम उसको कैसे विंटर्स में जो है वो हम चेंज कर सकते हैं या हम कैरी कर सकते हैं. एक और जो बड़ी मज़े की चीज़ जो सर्दियों से जुड़ी हुई है, वैसे तो 12 महीने हमें इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि बॉडी को, आपके बालों को, आपकी स्किन को, आपकी हेल्थ को न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है, अच्छे न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है. सो जो नट्स हैं या हम ड्राई फ्रूट्स की बात करें, मेवा जात जो है पाकिस्तान में इनकी बड़ी पैदावार मौजूद है, बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं. मुख्तलिफ़ तरह के ड्राई फ्रूट्स पाकिस्तान में मिलते हैं. मसला क्या है, अब हम बहुत कम इसका इस्तेमाल, शायद एक वजह ये भी है इनका कम इस्तेमाल करने की कि बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट जो है वो महंगा हो गया है. लेकिन ये सर्दियों की एक ख़ास सौगात है और बहुत लोग सर्दियों में इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं. वैसे अगेन 12 महीने इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि हर ड्राई फ्रूट जो है उसकी अपनी अपनी एक तासीर है, उसकी अपनी अपनी एक अहमियत है, और वो आपकी बॉडी के लिए, आपके स्किन के लिए, आपके बालों के लिए बहुत बेहतर होता है. मेवों के हवाले से अगर हम बात करें, ड्राई फ्रूट्स के हवाले से बात करें, तो यस, एक जिस पार्ट का हम अभी जिक्र कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा महंगे हो गए हैं, लोगों के इस्तेआत में नहीं रहे, लेकिन एक ऐसा ज़बरदस्त सा ड्राई फ्रूट है, या इसको हम ये कहें कि वो सर्दी की ख़ास सौगात है, जिसे मूंगफली कहा जाता है. और सर्दियों में गरम गरम मूंगफली, उसका अपना एक मज़ा है, उसका अपना एक लुत्फ़ है. और ये वो ख़ास चीज़ें हैं, ये वो ख़ास सौगातें हैं जो हमने सर्दी से जोड़ के रखी हुई हैं, और शायद हम ज़्यादा इस मौसम में जो है इन तमाम चीज़ों को इन्जॉय कर रहे होते हैं. और अगर हम कोयटा के मौसम की बात करें, तो जैसे ही कोयटा का मौसम तब्दील होता है, वहाँ मौसम अच्छा सर्द होना शुरू होता है, तो कराची में भी जो है वो कोयटा से हवाएं आती हैं और कराची का मौसम भी तब्दील हो जाता है. तो हम हमेशा कोयटा की तरह देख रहे होते हैं, कोयटा के मौसम को जो है ना वो हम फॉलो कर रहे होते हैं, कि जैसे ही वहाँ जो है वो सर्द हवाएं चलें, वहाँ का मौसम तब्दील हो, तो कराची वाले जो है ना वो फिर प्रिपेयर हो जाते हैं कि जी अब कोयटा में मौसम तब्दील हो गया है, तो इसका मतलब यह है कि अब कराची में भी सर्द और खुश्क हवाओं का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाएगा. सो अगेन, ये जो ख़ास ख़ास चीज़ें हैं, चाहे वो मौसम का फल हो, वो ड्राई फ्रूट्स हों, वो वेजिटेबल्स हों, चाहे आप उनका कम तादाद में इस्तेमाल करें, लेकिन वो उस वक्त में आपकी बॉडी की जो भी इम्यूनिटी है उसके लिए बहुत बेहतर होती हैं. और वो तो तमाम जिनको हम जिक्र कर रहे होते हैं कि जी वायरल बहुत ज़्यादा है, इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा है इस मौसम में, तो वो उससे आपको बचने की या उससे लड़ने की ताकत भी देते हैं. अगर आप बाकी ड्राई फ्रूट्स नहीं यूज़ कर सकते, आई नो बहुत महंगे हैं और इस वक्त हर किसी की इस्तेआत नहीं है कि वो इन सब चीज़ों का इस्तेमाल कर सके, तो यस, मूँगफली एक ऐसा ड्राई फ्रूट है जो फिर भी अभी हम
अफोर्ड कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं. एंड आई रिमेंबर सर्दियों की ये जो शामें हैं, वैसे तो बड़ी उदास होती है सर्दियों की शामें, लेकिन वो मूंगफली वाले, वो जो हमारे पठान भाई हैं, वो गलियों में आते हैं, वो अपने स्टॉल्स लेकर, ठेले लेकर, और वो उसमें वो घंटी बजाना, ये भी एक ख़ास जो है ना, ये सर्दी की याद है कि जब ये मूंगफली वाले आपके या ये ड्राई फ्रूट्स वाले आपके मोहल्लों में, आपकी गलियों में आना शुरू हो जाते हैं, तो फिर एकदम से आप ये सोचते हैं कि जी अब ये सर्दी वाला सीज़न जो है अब वो शुरू हो गया है. सो ये तमाम चीज़ें जो सर्दी से जुड़ी हुई हैं, इनके अपने मज़े हैं, इनके इनका अपना एक लुत्फ़ है. एक और बड़ी ख़ास चीज़ जिस पर हमें, अगर हम इमेजिन करें और हम इसको सोचें, तो हमें हम इस बात का अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम जिस खित्ते में रहते हैं, हम जिस ज़मीन पर बसते हैं, ये कितने कितना रब का करम है कि ये खित्ता हमें नसीब हुआ, हमें मिला. यकीनन बहुत मेहनत के बाद हमें हासिल हुआ है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास हर तरह का मौसम है, हर तरह का फल है, हर तरह की सब्ज़ी मौजूद है, बहुत सारे मादनियात हैं, हमारी ज़मीन इतनी ज़रख़ेज़ है कि हम जो चाहें यहाँ पर उगाते हैं, गंदम हमारी अपनी है, पहाड़ हैं हमारे पास खूबसूरत नज़ारे हैं. सो ये सारी ब्लेसिंग है जिसको हम इंजॉय करते हैं. मौसम तब्दील होता है तो हम अपने डिफरेंट पहनावों को इंजॉय कर रहे होते हैं. मौसम तब्दील होता है तो हमारे खाने डिफरेंट होते हैं. गर्मियों में एक अलग तरीका है, एक अलग अंदाज़ है हमारे खाने पीने का. सर्दियों में, अब जिस तरह सर्दी शुरू हो गई है, तो सर्दी के अलग अलग पकवान हैं, चाहे हम मीठों की बात करें या हम पाए हैं, निहारियाँ हैं, और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे डिशेज हैं जो हम सर्दियों में इन्जॉय कर रहे होते हैं. तो ये भी बहुत बड़ी ब्लेसिंग है ना कि हम मौसम के साथ साथ, चाहे पहनावे हों चाहे खाने हों, हम इन सबको इन्जॉय कर रहे होते हैं. तो कुछ बहुत मज़ीद ज़बरदस्ती बातें जो मौसम की तब्दीली के हवाले से होंगी, या कुछ ऐसे खाने जो आप सर्दी में इन्जॉय कर सकते हैं, ये सब हम आपके साथ शेयर करेंगे. बट आफ्टर दिस ब्रेक हमारे साथ रहिए जी उठा पाकिस्तान में. वंस अगेन वेलकम बैक जी उठा पाकिस्तान में. आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं. और अभी हम बात कर रहे थे मज़े मज़े के खाने की और पहनावे की सर्दियों के. तो यकीनन ये सारी चीज़ें जो मज़े मज़े की आप सर्दियों में इन्जॉय कर रहे होते हैं, इनको हम डिस्कस करते रहेंगे अपने प्रोग्राम में. अभी मौसम शुरू हुआ है, अभी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी चीज़ें जो आपके साथ शेयर करनी हैं. लेकिन आज क्या पकेगा, ये जो सवाल है, इसका जवाब हम कोशिश कर रहे हैं कि अपनी स्क्रीन के ज़रिए आपके साथ शेयर कर सकें. रोज़ एक ज़बरदस्ती डिश जो है वो कोशिश होगी कि आपके साथ हम शेयर करें, नई नई रेसिपीज़ आप उसे इंजॉय करें, घर में पकाएं और फिर हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी. लेकिन आज मैं कुकिंग नहीं कर रही हूँ, बल्कि हमारी मेहमान जो शेफ़ हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं. बहुत खूब दिखती हैं, बहुत ही ज़बरदस्त कुकिंग करती हैं. सो किचन में चलते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं आयशा सिद्दीकी. अस्सलाम वालेकुम. गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? जी बिल्कुल ठीक. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. एंड कल बहुत तारीफ़ हुई, आपने बहुत मज़े का खाना बनाया था, बहुत स्पाइसी था. मैं हालांकि मुझे थोड़ा सा थ्रोट प्रॉब्लम है, इन्फेक्शन है, उसके बावजूद भी मैंने थोड़ा सा चीट कर लिया था, टेस्ट कर लिया था. सो बहुत यम था, बहुत मज़े का था. आज क्या पका रही हैं? आज जो है वो चाइनीज़ की फॉर्म में है. okay. थोड़ा तो कॉर्न कैप्सिकम पुलाव, थोड़ा सा पाकिस्तानी कैप्सिकम पुलाव. ओके, इंटरेस्टिंग, साउंड्स गुड. अच्छा, सर्दी है क्या? ये ऐसा सीजन है जिसमें आपका सब कुछ खाने को दिल कर रहा होता है ना? आप एंजॉय कर रहे हैं. चाइनीज बहुत खाने को दिल करता है, बहुत अच्छा फील होता है इस तरह की. और वेट भी काफी बढ़ जाता है विंटर्स में, क्योंकि आपको एक तो स्वेटिंग भी नहीं हो रही होती, आप बर्न भी नहीं कर पा रहे होते. सो ये थोड़ा सा चीज है, राइट? क्या क्या इंग्रेडिएंट्स हैं? बहुत ही सिंपल है इसमें. वैसे तो हम ये कॉर्न ले रहे हैं और कैप्सिकम, ये तो जाएगा ही जाएगा. ठीक है. इसके अलावा हम टिन वाले कॉर्न, जी ये लिए, पहले से बॉयल हुए हुए होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, सिर्फ हम ना बटर में टोस्ट करके इसमें ऐड करेंगे. ठीक है. साथ ही हमने इसमें लिया है ग्रीन अनियन, इसके दोनों पार्ट लिए हैं, इसका व्हाइट पार्ट भी और इसका ग्रीन भी. साथ इसमें सिर्फ हम कुछ भी ज्यादा मसाले नहीं डालेंगे, सिर्फ सॉल्ट जाएगा, चिकन पाउडर जाएगा और ब्लैक पेपर जाएगा, थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करेंगे. सही, क्योंकि नॉर्मली ज़्यादा स्पाइसेस होते नहीं है चाइनीज में ना, लेस जो है उसके साथ इसको बनाया जाता है. स्टार्ट कीजिए कुकिंग एंड ज़रूर ट्राई कीजिएगा.
इस रेसिपी को ताकि जो है वो आपको एक तो डिफरेंट फ्लेवर मिल सके. अक्सर घर में हम वो बोर भी हो जाते हैं कि जी एक जैसा खाना मिल रहा है, कुछ डिफरेंट ट्राई करें. तो ये बहुत इजी है, इजी रेसिपी है. आप इसको नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, वीडियो बना लीजिए ताकि जब आप इसको जो है ट्राई करने लगें रेसिपी को तो कोई चीज़ मिस ना हो जाए. सो आपने पहले बटर ऐड किया है. ओके, दोनों को इसमें आप थोड़ा सा टोस्ट करेंगे ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए. ओके, यहाँ बटर की जो खुशबू है ना, क्या बात है, कमाल. हाँ, और इसमें अगर आप ये बनाए ना चाइनीज टाइप का तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है. सो वैसे नॉर्मली बटर यूज़ करना चाहिए अगर अच्छा अगर आप देसी मक्खन इस्तेमाल कर रहे हैं तो. अच्छा, उसका फ्लेवर बहुत डिफरेंट होता है इससे. हाँ, इससे बहुत डिफरेंट फ्लेवर होता है. ओके, राइट, पूरा शामिल कर देते हैं. ठीक है, अच्छा बिल्कुल लाइट सा ही आपने इसको करना है. बिल्कुल लाइट सा, क्योंकि ज़्यादा इसे नहीं करना हमें, और क्रिस्पी रखनी है हमें, भेजना, वरना क्या होता है बिल्कुल एकदम कलर भी चेंज हो जाता है. क्रंच आना चाहिए ना इसका फ्लेवर. बिल्कुल लाइट कर देते हैं. इधर हम राइस के लिए करते हैं. ठीक है, हम इसमें भी थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे और साथ ही ऑयल भी ऐड करेंगे. ठीक है, मैं उसको सौते करती हूँ ताकि आपको भी थोड़ी हेल्प हो जाए. आप राइस कर लीजिए. ठीक है, सो यहाँ पर थोड़ा ऑयल. राइट, एंड अच्छा ये जो कॉर्नस हैं ये भी आपको इजीली जो है ना, मैं भी आपसे, हाँ टिन वाले लीजिएगा, वो ज़्यादा इजी होता है. आप उसमें इसको ये वाइट जो पार्ट होता है ग्रीन अनियन का वो ऐड कर देते हैं हम इसमें. ओके, बटर में ऐड करिए आप, और आपने हल्का सा ऑयल यूज़ किया. जी बिल्कुल. ठीक है, अच्छा इसके ये जो पुलाव है इसमें आपने कोई ऐसा चिकन विकन या कोई मीट नहीं आप यूज़ कर रही हैं? फिर टेस्ट जो इसका ओरिजिनल टेस्ट है वो चिकन की वजह से ख़त्म हो जाएगा. ओके, चिकन पाउडर यूज़ हो रहा है वरना आप चिकन स्टॉक भी यूज़ कर सकते हैं अगर वो ना हो तो. ओके, क्योंकि हम जो है ना जब तक हमें गोश्त ना मिले ना खाने को तो वो हमारे हमें तसल्ली नहीं होती. हमें लगता है हमारी क्रेविंग्स ही ख़त्म नहीं होंगी तब तक हम मीट नहीं खाएंगे. बिल्कुल हल्का सा ना इसे हमें फ्राई करना, ये नहीं हो के ना फ्राइंग करते हुए कि कलर चेंज हो जाए. ठीक है, बिल्कुल लाइट सा आपने इसको ब्राउन नहीं करना है, बस सौते करना है आपने इसको. राइट, और उसके बाद फिर इसमें राइस ऐड होंगे. हाँ, इसमें हम पहले इसमें सिजलिंग करेंगे सारी. ठीक है, मैं आपको टीस्पून स्पून दे देती हूँ. ये लेते हैं टी स्पून. सॉल्ट ऐड कर लेते हैं एज यू टेस्ट. सॉल्ट एज यू टेस्ट, जैसा आपका फ्लेवर है, कम ज़्यादा जो भी आप यूज़ करना चाहें. वैसे चाइनीज में थोड़ा सा कम सॉल्ट रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि चिकन पाउडर में भी ऑलरेडी होता है. ठीक, तो चिकन पाउडर, सॉल्ट एंड अच्छा अभी हाँ अभी हम इसमें ना ये ब्लैक पेपर नहीं शामिल करेंगे, पहले राइस करेंगे. पहले राइस ऐड होंगे. अच्छा, राइस आपने बॉयल करके रखे हैं? जी बॉयल करके. अच्छा, चाइनीज़ में नॉर्मली जो है वो राइस जो है, जिस तरह आपने रात में भी अगर चावल बॉईल किए थे, पुराना होगा ना इतना अच्छा होगा, ज़्यादा अच्छे होते हैं, फ्रेश है. ओके, जबरदस्त. सो चाइनीज़ एक तो थोड़ा लाइट फूड होता है बिकॉज इसमें वेजेस ज़्यादा होती हैं, बहुत ज़्यादा कुक नहीं हुआ हुआ होता, तो इसलिए इसका फ्लेवर थोड़ा डिफरेंट होता है. हमें ज़्यादा कुक नहीं करना, अब वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे. आई फील लाइक गार्लिक राइस रेडी हो रहे हैं, अगर इसमें गार्लिक भी होता तो शायद और ज़्यादा इसका फ्लेवर इन्हांस होता. अब ऐड कर रहे हैं हम, ये आपने ब्लैक पेपर ऐड कर दिया है, साथ ये हम इसे भी ऐड कर देंगे. ठीक है, ओके, मैं घर आ जाऊँ. राइट, एंड बस अब आप इसको मिक्स करेंगे. हाँ, एक लेमन का हम इसमें जूस ऐड करेंगे, लेमन अच्छा फ्लेवर इनहेंस हो जाएगा इससे फ्लेवर. अच्छा, इसमें आपने कोई सॉसेस, सोया सॉस नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि आप कह रही थी जैसे मौसम चेंज हो रहा है तो गले भी ख़राब हो जाते हैं चीज़ें, तो बिल्कुल सिंपल राइस होते हैं ये. अच्छा, ये जो ग्रीन अनियन, ये जो पार्ट है ना ग्रीन वाला, इट्स सो गुड. ये इतना इतना क्रंची और इतना मज़े का लगता है, बट इसको भी प्लीज़ इस पार्ट जब आप ये ऐड करें तो दम वम ना लगाएं, इसको थोड़ा सा क्रंच रखें ताकि ये मज़े का. ओके, इट्स डन. जैसे ये अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा हम इसे डिश आउट कर लेंगे. कुछ भी नहीं करना होता, दम लोग दे देते चाइनीज में. चाइनीज में आप कुछ भी बनाए, चाइनीज राइस बनाए, कुछ भी बनाए, उन्हें दम नहीं दिया जाता बिरयानी कोई जो है. अच्छा, इसमें अभी जब ये इसको मिक्स करिए ना तो लेमन का जो फ्लेवर है, उसका एसेंस है, वो बहुत ज़बरदस्त, उसकी जो है ना खुशबू महक आ रही है इस वक्त लेमन जब राइस में ऐड हुए हैं. सो इट्स वेरी क्विक. आप अगर आपने सब्जियां और तैयारी करके रखी है चाइनीज़ की, अगर सब्जी की कटिंग हुई भी है हुई तो आशा फिर तो टू मिनट तैयार हो गया. नेक्स्ट भी कुछ और भी रेसिपी जो है वो स्वीट डिश है, वो बहुत मज़ेदार है. ओके, वो है शाही टुकड़े, लेकिन है मैंगो कस्टर्ड के फ्लेवर के साथ.
Okay, क्योंकि मैंगो का सीजन चला गया है तो हम उसका कस्टर्ड यूज करेंगे. ठीक है. हालांकि उसकी रबड़ी तैयार होती है वैसे तो ना जब हम बनाते शाही टुकड़े, लेकिन हम मैंगो कस्टर्ड तैयार करेंगे उसके साथ. ओके. हम इसे लेयर्स देंगे. राइट. सो आप स्टार्ट कीजिए. क्या करना है इसका? ये डन हो चुका है, कम्प्लीट हो चुका है. इसको आप सर्व कर लीजिए, इसको डिश आउट कर लें. कर लेते हैं. मुझे अच्छा तो जो इसमें विंटर्स में जो सबसे ज़्यादा मज़े की चीज़ लगती है, वैसे तो आप नॉर्मली 12 महीने ही आप सूप्स एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन विंटर्स में जो है ना सूप हो गए, कावे हो गए, इनका कुछ अपना ही मज़ा है. ये कुछ ज़्यादा ही जो है वो आपको फ्लेवर दे रहे होते हैं. ओके. सो इसको डिश आउट करना है. जी बिल्कुल, बस. राइट. इसके बाद जो डिश है वो भी अच्छा. आयशा जो है वो बड़े डिफरेंट डिफरेंट नेम्स के साथ जो है ना वो अपना डिशेस को जो है ना वो नाम देती हैं. वैसे आप चाहें तो आप इसमें चिकन भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको लगे कि चिकन ऐड करना है. हाँ, अपनी थोड़ी सी रेसिपी जो है ना वो चेंज कर सकते हैं. ओके. राइट. ऐसे कलर्स कितने प्यारे लग रहे हैं, येलो और ग्रीन. बहुत ही खूबसूरत देते हैं ये. आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, और जो घर में एक बड़ा बच्चा होता है जो सबसे ज़्यादा तंग कर रहा होता है, जिनको आप अपना हस्बैंड कहते हैं, जिनका दूसरा नाम हस्बैंड है, उनको भी जो है वो ये आप लंच बॉक्स में दे सकते हैं. सो इट्स गुड. बहुत अच्छा और ज़बरदस्त. सबसे बड़ी बात ये है कि ये जो हमने कुकिंग को इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया ना कि हर खाना बनाना होगा, प्लीज़ इस चीज़ से निकलिए, इन्जॉय कीजिए कुकिंग को, और सिंपल सिंपल रेसिपीज़ यहाँ आपके साथ शेयर हो रही होती है, एंड इट्स डन माशाल्लाह. नेक्स्ट आप रेसिपी इतनी स्टार्ट कीजिए. मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ ताकि इसको भी ठीक है. और हाँ, एक बहुत अभी जिस तरह हम जिक्र कर रहे थे ना कि ख़वातीन जो हैं वो चाहें तो बहुत सारी चीज़ों को मैनेज कर सकती हैं सेम टाइम. सो एक ऐसी जो है वो ख़ूबसूरत खातून जो बहुत अरसे से माशाल्लाह से स्क्रीन पर मौजूद हैं, इन्होंने एक्टिंग भी की, इन्होंने होस्टिंग भी की, इन्होंने स्टिल शूट्स भी किए, इन्होंने मॉडलिंग भी की, इसके साथ साथ इन्होंने बहुत कहना चाहिए ज़िम्मेदारी के साथ अपनी फ़ैमिली को भी संभाला. जब ये अपने अम्मा के घर में थी तब भी बहुत अच्छे से अपनी फ़ैमिली को लेकर चल रही थी, अब अपने पिया के घर आ चुकी हैं तो बच्चे भी संभाल रही हैं, बड़ा बच्चा भी संभाल रही है, और एक बिजनेस वुमेन भी हैं. सो मल्टीटास्किंग है और बहुत अच्छी इंसान है, मेरी बहुत अच्छी दोस्त है. तो मैं चाहूँगी अभी कुकिंग हो रही है तो इनको भी बुला लेते, इनका भी हाथ लगे ताकि और जायका हो जाए. सो वेलकम करेंगे हमारी बहुत ही प्यारी तहरीम जुबैरी को. आ जाइए प्लीज. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. अगर आपको बुरा ना लगे तो मैं ये टेल कॉम निकाल लूं आपके बालों. ये जब आप काम कर रहे होते ना तो इस तरह की बहुत सारी चीजें हो जाती हैं. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं आप? आयशा तहरीम, तहरीम आयशा, ऐसे इंट्रोडक्शन होता है ना. तुम्हारा पहला शो है ना, सीख जाओगी. ओके. मैंने अपनों को बुला लिया ना सिखाने के लिए. अच्छा जी, सो क्या हाल चाल है? सब ठीक है? ऑल गुड. ठीक ठाक है. फर्स्ट क्लास है. क्या बन रहा है जिसकी खुशबूएं आ रही हैं? अच्छा, ये हमने अभी आपके लिए, हाँ, आपके लिए पुलाव बनाया था. आप लिए? हाँ, आपके लिए. आप आ रही थी ना तो हमें पता है कि आप तो बहुत अच्छे खाने बनाती हैं. किसी ने, मैंने सुना है कि कोई बहुत अच्छा चार गोश्त बनाता है, खाया मैंने अभी तक नहीं है. फिर ये जो लोग हैं ना, ये पता है क्या करते हैं? हाँ. अगर कोई अच्छा खाना बना रहा हो ना तो मुझे ये लगता है कि अच्छा खाना बनाने वाले इंसान को जब मेहमान आए तो अच्छा खाना नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वो जो चार लोग होते हैं ना. हाँ. वो जाके कम से कम चार लोगों को, और फिर वो हर एक बंदा चार चार लोगों को बताता है. अच्छा. तो फिर आप खाना पकाने में रह जाते हैं. ओके. तो आप जब लोग आए तो बुरा खाना बनाए, जब खुद खाने लगे तो अच्छा खाना बनाए. ये एक अलग लॉजिक है ना. ये औरत किसी और प्लेनेट से उतर के आई है इस वक्त, किसी और मूड में. ठीक है. नहीं, तो आप इग्नोर करें. तहरीन के साथ अब जब कोई दावत होती है ना. हाँ. तो आप जब मैं जब नॉर्मली लोगों के घर जाती हूँ तो लोग बैठे होते हैं सोफे पे, एंजॉय कर रहे होते हैं. ठीक है. मेरे घर आप दावत पे आएंगे ना तो मैं इतनी थक चुकी होंगी, एग्जॉस्ट होंगी, कि मैं आपको खाना सर्व करूंगी, आप कहेंगे तहरीम आप खाएं, मैं कहूंगी बहुत गर्मी लग रही है, मैं एग्जॉस्ट होकर खा सकती हूं. एक शेफ ऐसे होता है, शेफ होता है. चलिए कोई बात नहीं, मुझे दूसरों को, हाँ, मुझे समझ में आ गया. बहुत खुशी होती है जब लोग तारीफ करते हैं ना और पसंद करते हैं, तो जब बहुत अच्छा लगता है. राइट. अच्छा, अभी ये डिफरेंट सी डिश बना रही हैं, शाही टुकड़े. कौन सा? शाही टुकड़े मैंगो फ्लेवर, मैंगो फ्लेवर के साथ. ये जरा अपने वो प्यारे प्यारे बच्चों को ट्राई कराना ना. तेरी मच्छी माँ बनेगा. हाँ जी,
इंशाल्लाह आज के बाद मैं अच्छी माँ बनने की कोशिश करूंगी। नहीं नहीं, तेरी बहुत अच्छी माँ है माशाल्लाह, आई नो दैट। तो ये बटर आपने डाला है? ये बटर इन्होंने, ऑयल और बटर दोनों मिक्स किए। ठीक है, इसके बाद और नेक्स्ट इसके बस कट्स लगाऊंगी मैं। ठीक है, और फिर इसको फ्राई करूंगी गोल्डन फ्राई। इसका साथ में अलग से शीरा बनाऊंगी, फिर उसका अलग से कस्टर्ड तैयार करूंगी। ओके, सो ये प्रोसेस जो है वो चल रहा है, आप अपना प्रोसेस जारी रखिए। हम अच्छा तेरी में बताओ, अम्मा के घर में भी कुकिंग होती थी या ये शौहर की फरमाइश पे खाना बनाना शुरू की? फरमाइश पे नहीं, खाना अब्बा की फरमाइश में सीखा था। okay. क्योंकि उनको लगता था कि अगर आप प्राइम मिनिस्टर भी हैं, क्योंकि बेनजीर साहिबा हमारी पहली प्राइम मिनिस्टर थी, तो वो हमें ये कहते थे बेटा अगर यहाँ भी चले जाओगे ना, खाना नहीं बनाना आता तो आप यूजलेस हैं। okay. ये स्किल जरूरी है, ये स्किल बहुत जरूरी है, क्योंकि पंजाबियों में खाना तो बड़ा जरूरी होता है। हाँ. तो बाय द टाइम मैट्रिक किया तो खाना वाना बनाना आ चुका था, और हमारे फादर बहुत ज्यादा सपोर्ट किया करते थे इस चीज में, अगर कुछ अच्छा बनाया तो उन्होंने हमें कैश प्राइज दिया। और फिर उससे हम आइसक्रीम खाते थे और ट्रीट देते थे एक दूसरे को, इस तरह की चीजें होती थी। आई रिमेम्बर जब मैंने दाल बनाई थी मुझे 50 रुपीज मिले थे। फिर अम्मी ट्रैवल कर रही थी तो फिर मैंने चिकन बनाया, 100 रुपीज मिले, तो मैंने कहा यार ये तो बड़ा अच्छा बिजनेस है, 10 रुपए और 50 रुपए और 100 रुपए मिल जाए तो आपके लिए तो ईद होती है ना। तो खाना वहाँ से बनाना सीखा था, लेकिन अम्मा के घर नहीं बनाती थी क्योंकि बहुत अर्ली स्टेज पे काम स्टार्ट कर दिया था। तो फिर हाल ही होता था कि जब मैं घर पहुँचती थी तो जब चाय या कोई चीज आती थी अगर वो गर्म ना हो तो धुआं ना निकल रहा तो वो वापस भेज दिया करती थी। जी ऐसे ही हाल, अभी भी ऐसे ही हाल है, अभी भी ऐसे ही हाल है। एंजॉय करो उसको। उसके बाद जब शादी हुई तो फिर मैंने कहा कि कुक भी था घर पे, लेकिन मुझे लग रहा था कि अच्छा नहीं आ रहा, थोड़ा सा कुछ करना कुछ चाहिए, करना चाहिए। तो मेरे हस्बैंड कहते थे अच्छा आप अपने हाथ से क्या खिला रही हो, मुझे बड़ा ये टेम्पटिंग लगता था कि यार मैं अपने हाथ से क्या खिलाऊंगी, तो फिर वो मैं उसमें ट्रैप होती गई। okay. वो जो चूहे के लिए आप चीज रखते हैं ना, चूहा उसमें ट्रैप हो जाता है, तो मैं बस उस तरीके से ट्रैप हो गई। तो फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता एक दो तीन, जब बाय द टाइम मुझे हो गया था मैंने कहा अब तो मैं ड्रैप हो चुकी हूं, ड्रैप हो चुकी हूं, अब तो बहुत लंबा हो गया। तो ये है कि बाकायदा जो मियां जी हैं वो घर में दावत रखते हैं, अपने फ्रेंड्स को बुलाते हैं, और ये खातून मेरे घर कोई भी आ जाए मैं खाना जरूर बनाती हूं, और अपने हाथ से खाना बनाती हूं। ये बहुत अच्छी बात है। अब क्योंकि जब आपके घर मेहमान आए ना, तो आई ऑल्सो बिलीव, मैं भी पंजाबी फैमिली से हूँ, ये शायद एक ट्रेडिशन है कि अपने घर का फ्लेवर बहुत जरूरी है कि आप मेहमानों को खिलाएं। अगर बाहर का खाना खिलाना है तो बाहर ले चलते हैं। हाँ, और ये भी हम करते हैं। हाँ। तो लोगों को बाहर लेके जाते हैं। सॉरी मैं इलायची खा रही हूँ, मुझे बहुत मैंने आती सबसे पहले इलायची पे। अच्छा आयशा आपको शौक था कुकिंग का, तो घर में अम्मा की, अम्मा को तो बड़ी सपोर्ट मिली शुरू से। हाँ मुझे लगता कि करूँ, मेरी अम्मी को भी था। Okay. और हमारे फैमिली बैकग्राउंड में ऐसा था कि ना बहुत हम इंडिया से थे, तो ये था कि सारे जितने भी कल्चर्स वगैरह के लोग थे वो आके जैसे गुजरा करते थे। जब वो हिजरत हुई थी तो क्या होता है अलग अलग हमें रेसिपीज पता चली थी उन लोगों के। अच्छा। तो मेरी दादी और नानी मेरी वो आपस में बहनें थी। ओके, तो आपकी फैमिली की कोई खास, सॉरी यहां पे कट करना चाहूंगी, हमें ऐसा लगता है कि जो लोग पंजाबी होते हैं वो ज्यादा खाना खाते हैं, वो खुश खुराक होते हैं। अच्छा। मेरी शादी उस फैमिली में हुई जहाँ पे सब लखनऊ और बरेली और दिल्ली के हैं। ठीक है जी, माशाल्लाह हमसे ज्यादा खाना खाते हैं। हम पंजाबी बदनाम है, हमारे पर स्टैंप लगी हुई है। हम लोग नॉर्मल खाना खाते हैं, माशाल्लाह जो उर्दू स्पीकिंग लोग हैं या जो इंडिया से माइग्रेट करके आए होते हैं लखनऊ के और यूपी के और एमपी के, ये माशाल्लाह सब लोग इतना ही खाना। अच्छा, लेकिन शायद ज्यादा शोर मचाते हैं ना, बहुत शोर मचाते हैं, सो शायद इसलिए जो है ना वो वाला टैग लग गया। अदरवाइज हर मुख्तलिफ लोग खुश खुराक होते हैं, मजे से एंजॉय करते हैं। स्पीकिंग लोग कहते हैं खाने में क्या है, पंजाबी कहते हैं खाबे ज की है, तो आवाज भी बड़ी लगती है और बात भी बड़ी लगती है, तो वो इसलिए हम लोग। राइट right. अच्छा तो क्या आयशा आप लोगों की फैमिली की एक होती है ना कोई खास डिश होती है, जिस तरह मेरे घर में मेरी अम्मा साग बहुत अच्छा बनाती हैं, कड़ी बहुत अच्छी बनाती हैं, तो ये हमारी एक... भी फैमिली की कड़ी बहुत अलग फ्लेवर की बनती है हमारे यहाँ, कड़ी आलू भी बनता है हमारे, कड़ी आलू जी। ओके, वो पकौड़े वाली कड़ी तो हाँ, पता है वो तो बनती उसको है। आप बॉयल पोटैटो ले लें, उसको उसमें पकौड़े में डीप करें उसके पेस्ट में, और फिर उसे ना तल के पकौड़े तैयार हो जाते हैं, अंदर आलू का क्यूब्स होता है। ओके जबरदस्त। तरीम आपकी फैमिली की कोई खास इस तरह की ससुराल की कोई डिश है? मेरी अन्य ससुराल की तो जब मेरी शादी होकर आई तो मैं शादी होकर आई तो मेरी सास की डेथ हो चुकी थी। ओके, तो मैं अपनी मेरी बहुत सारी चीज़ें जो मैं बहुत लोग शौक से खाते हैं, मेरे हस्बैंड बहुत शौक से खाते हैं, बिरयानी में बहुत अच्छी बनाती हूँ, पुलाव अच्छा बनाती हूँ, मेरा बेटा कहता है वाइट कढ़ाई बनाए, मैं वाइट कढ़ाई अच्छी बनाती हूँ, और मैं एक और डिश बनाती हूँ जिसको कहते हैं भिंडी आलू।
भिंडी और आलू रियली? हाँ मैं भिंडी आलू बनाती हूँ, तो वो जो जब लोग खा के जाते हैं फिर पूछते हैं अच्छा रेसिपी बताइए। मैंने नहीं खाया अभी तक, तो नेक्स्ट भिंडी आलू जैसे बन रहा होगा मैं तुम्हें मैसेज करूंगी आज भिंडी आलू है। ठीक है, डन हो गया ये ऑन एयर। और मैं पुलाव बहुत, मैं भी पुलाव देख के बहुत खुश हुई थी क्योंकि मैं दुनिया की हर चीज़ का पुलाव बना सकती हूँ, बादाम का पुलाव भी बना सकती हूँ, लीमू का पुलाव भी बना सकती हूँ, तो मैं पुलाव सारे मतलब चावल हर चीज़ हर तरह का बनाती हूँ। अच्छा पुलाव, बॉयल्ड एग की बिरयानी बनाती हूँ मैं, वो भी बहुत मज़े की होती है। आप मतलब आपको वो खातून है जो कुछ भी कर सकती हैं, आप इनको कुछ भी दे दें। ये देखो ये भी एक आर्ट है, ये भी एक टेक्निक है कि जो भी घर में है उससे कुछ ना कुछ यूनिक बना के आप खिला देंगे आपके साथ वाले जो मेहमान। नहीं नहीं, ये वो वाली चीज़ें जिनकी फरमाइश की जाती है और ये ला के बनती है। जैसे मैं अनार का रायता बनाती हूँ तो ये वाली तहरीम का मुझे पता नहीं था, आज मैं मिल रही हूँ। हेलो मिस तहरीम, आप कैसी हैं? तो मैं इस तरह की चीज़ें बहुत करती हूँ। अच्छा तो सर्दियों की कुछ खास सौगातें होती है ना? हाँ, अभी पुलाव बनेगा ना, अभी मटर आ गई है, मटर का पुलाव बनेगा, मटर के पुलाव के साथ लाल वाली चटनी। नहीं, लाल वाली चटनी तो होती है हर पुलाव, टमाटर वाली के साथ अनार का रायता बनता है। अनार का रायता आप लोगों का अचार? अच्छा मटर पुलाव के साथ शलजम का अचार और यहाँ मटर पुलाव के साथ अनार का रायता। अच्छा वो मेरे घर में बनती है वो लाल वाली चटनी कलौंजी के साथ। वो अच्छा कलौंजी मैंने कभी नहीं डाली, आज के बाद डाल के देखो। कलौंजी इज रियली गुड। और पहली सबसे बड़ी बात है कि ये सुन्नत है इसका इस्तेमाल, तो मम्मा नॉर्मली खानों में वो ऐड करती है, लेकिन इस लाल चटनी में वो जो ब्लैक सीड्स है ना वो ज्यादा ही कुछ मजे के और अच्छे लग रहे होते हैं, तो ट्राई करके देखिएगा। ओके सो ये रेडी हो गए हैं जी, ये अभी गोल्डन फ्राई कर रही हूं। ओके राइट, बहुत सारी कैलोरीज के साथ शाही टुकड़े यहां हो रहे हैं। देसी मीठा होता है तो उसमें तो देसी चीजें तो भूल ही जाए। कुछ गाने ना आज के दौर के लोगों के लिए नहीं बने थे, ये उस दौर के लोगों के लिए बने थे जो हर काम अपने हाथ से करना अपना फर्ज समझते थे। हम तो काम करवाने को ज्यादा फर्ज समझते हैं ना, तो इसलिए हमारी कैलोरीज रह जाती। उस जमाने में मसाले थे ना, सब पीसते तो खुद घर में हाथों से, अब कौन पीसते, तो वो आपके मसल्स डोले शोले खुद बन जाया करते थे, आपको किसी जिम में जाने की जरूरत नहीं। अच्छा ये जितने मेरे इस वक्त देखने वाले हैं, जो भी मेरी फ्रेंड्स मेरी बहनें देख रही हैं मुझे, वो इस बात से ज़रूर अग्री करेंगी कि हमने तहरीम को ऑलमोस्ट तकरीबन ऐसा ही देखा है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आगे पीछे होती है। मेरे कार्ड्स मत पढ़ो। सो तहरीम ये क्या राज है कि माशाल्लाह से आप इतनी खूबसूरत और इतनी हसीन और इतनी फिट? मैं कपड़े बहुत टेक्निकल पहनती हूँ। अच्छा, मुझे लगता है कि मेरा वेट बढ़ रहा है। ओके, मैं ऐसे कपड़े पहनती हूँ जिसमें आपको ज़्यादा पता नहीं चलता कि मैंने वेट पुट ऑन किया। मैंने इस वक्त 13 kg वेट पुट ऑन किया हुआ है। ओके रियली? इस वक्त हाँ, इस वक्त। अच्छा ये कुछ ये जो इस तरह की खवातीन है ये सुपर वुमेन्स हैं। मैं ऑन अ वेरी सीरियस नोट में आपसे बात कर रही हूँ, बिकॉज सुबह बच्चों को स्कूल भेजना, उसके बाद अपने शूट्स हैं तो अपने शूट्स को मैनेज करना, अपने घर के लिए खाना, अपनी मेड को मैनेज, सिर्फ मेड अगर घर में हो तो सब कुछ काम नहीं हो जाता, हेड जो होता है ना वो मैनेज कर रहा होता है, फिर ये सलून रन करती हैं, ये अपने काम पर भी जाती हैं, सो ये सारी चीज़ें तहरीन शूट भी करती हैं भी करती हैं। हाँ सो हमारी जो घर वाली कहती हैं कि टाइम थोड़ा सा बच गया अब कुछ पढ़ना भी चाहिए। क्या बात है, वाह वाह जबरदस्त। सो ऐसी खवातीन को जब आप देखते हैं इनसे मिलते हैं तो आपको अंदाज़ा होता है कि अगर आप अच्छे मैनेजर हैं तो आप अपनी लाइफ को बहुत खूबसूरती से जी भी सकते हैं और इन्जॉय भी कर सकते हैं। एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आपको फिर ज्वाइन करेंगे जी उठा पाकिस्तान में। वेलकम बैक जी उठा पाकिस्तान में, आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहते हैं। तहरीम जुबैरी हमारे साथ मौजूद हैं और आज की तारीख़ की अगर हम बात करें तो आज है 15 अक्टूबर, और ये तारीख अपने आप में एक बड़ी तारीखी हैसियत रखती है क्योंकि यूएस में 15 अक्टूबर को वाइट केन सेफ्टी डे मनाया जाता है। वो तमाम लोग जो विजुअली चैलेंजेस का शिकार हैं, मतलब जो देख नहीं सकते, जो ब्लाइंड लोग हैं या जिनको कम दिखता है, उन्होंने अपनी लाइफ में जो सक्सेस हासिल की है, जो भी उनकी लाइफ की सक्सेस स्टोरी है, उनकी उन स्टोरीज़ को हाईलाइट किया जाता है, उनकी इन अचीवमेंट्स को सराहा जाता है। तो इसी हवाले से पाकिस्तान में वो तमाम लोग जो विजुअली चैलेंजेस देख रहे हैं या उसका शिकार हैं, उनके हवाले से कितना क्या काम हो रहा है या क्या कुछ होना चाहिए उनके लिए, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ एक बहुत ही रेलेवेंट पर्सनालिटी मौजूद हैं। माशाल्लाह से बहुत काम किया है इन्होंने और इस हवाले से बहुत काम कर रहे हैं। सो वेलकम करेंगे, हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं, ये फर्स्ट ब्लाइंड जर्नलिस्ट ऑफ पाकिस्तान हैं, सैयद
سید سردار احمد پیرزادہ صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اپنا وقت دیا. بہت شکریہ. میں جی ٹی وی کا بہت شکر گزار ہوں کہ آج اس اہم دن کے موقع پر انہوں نے مجھے گفتگو کا موقع دیا. سر ذرا بتائیے گا، جو وائٹ کین سیفٹی ڈے ہے، اٹس ویری انٹرسٹنگ، اس کے پیچھے جو تھاٹ ہے وہ بہت بہترین ہے. اس دن کے حوالے سے بتائیے گا، اس کی تاریخ بتائیے گا. آپ کے سوال سے پہلے میں ایک لائن کا، سب سے پہلے جو ہمارے معزز مہمان برطانیہ سے شاہی جوڑا رہے ہیں، تشریف لائے ہیں پاکستان، ان کو بلائنڈ کمیونٹی پاکستان کی طرف سے میں خوش آمدید کہتا ہوں جی ٹی وی کے وساطت سے. آپ نے جو سوال کیا وائٹ کین سیفٹی ڈے، آج جو بصارت سے محروم لوگوں کے دن سفید چھڑی کے نام سے منایا جاتا ہے، اس کی ون لائنر ہسٹری اگر دیکھیں تو تقریباً 1921 میں ایک آرٹسٹ تھے جیمز کے نام سے امریکہ میں، انہوں نے، وہ بلائنڈ تھے، انہوں نے اپنے چلنے پھرنے کے لیے ایک سہولت دریافت کی کہ ایک چھڑی کو انہوں نے سفید رنگ دیا اور وہ ٹریول کرنے لگے. تو لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے سفید رنگ دے کے چھڑی کو تو آپ ویسے بھی لے جا سکتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، سفید رنگ میں اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ دوسرے لوگوں کو پتا چلے کہ میں بلائنڈ ہوں اور میرا راستہ ہٹ جائے، یہ مجھے حقوق دیں. اور یہ جو کین سیفٹی ڈے ہے، یہ تقریباً 60 کی دہائی میں 1964 میں پہلی دفعہ اس کو سیلیبریٹ کیا گیا امریکہ میں نیشنل ڈے کے طور پر، اور اب آہستہ آہستہ 1972 میں پاکستان میں شروع ہوا، اور اب آہستہ آہستہ پوری دنیا میں یہ جو 15 اکتوبر ہے یہ وائٹ کین سیفٹی ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے. اور اس ڈے میں تھوڑا سا اس کے تھیم میں اضافہ اس طرح ہو چکا ہے کہ اسے ایکویلٹی ڈے بھی کہا جا رہا ہے ہمارے کمیونٹی میں، یعنی جو آپ سمجھتے ہیں کہ اب رائٹس کی بات کی جاتی ہے. سردار صاحب سوری ٹو کٹ یو، میں آپ کو انٹرپٹ کرنا چاہوں گی کیونکہ مجھے اس وقت بریک پر جانا ہے، ہیڈ لائنس کے بریک پر. تو جب اس سے واپس آئیں گے تو آپ سے مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے جی اٹھا پاکستان. ون سیکنڈ، ویلکم بیک. یوٹھا پاکستان میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اینڈ تحریم ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور تحریم جو ہیں وہ آج جو ان کے پاس ایک بہترین اسکل ہے کہ بہت ہی اچھی اسٹائلسٹ بھی ہیں، بہت اچھا میک اپ بھی کرتی ہیں، ماشاء اللہ سے اپنا سلون رن کر رہی ہیں. سو آج یہ آپ کو یہاں پر انگیجمنٹ میک اپ کر کے بتا رہی ہیں، رائٹ؟ سو بیس آپ کر چکے ہیں، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس کم تھا تو ہم نے بیس کر لی ہے، تھوڑی کانٹورنگ بھی ان کی ہم نے کر لی ہے، اور اب ان کی آئی برو اسٹارٹ کریں گے. اوکے، اس کے بعد ہم ان کا جو بیسک آئی میک اپ ہے ہم وہ کریں گے، جو نہ کہ بہت زیادہ لاؤڈ ہوگا اور نہ ہی بہت زیادہ ڈل ہوگا. تو ہم ان کے اس ڈریس کے حساب سے کاپر سے کلر چوز کیا ہے ہم نے، کہ ہم ان کے فیس پہ کاپر آئی میک اپ کریں. اوکے، رائٹ. سو آپ جب تک آئی برو اسٹارٹ کیجیے، میں اپنے مہمان سے تھوڑی سی بات کر لیتی ہوں جو ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. میں اگین ویلکم کروں گی، یہ فرسٹ بلائنڈ جرنلسٹ ہیں پاکستان کے، سید سردار احمد پیرزادہ صاحب. سر ویلکم بیک اینڈ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو کینز ڈے منایا جاتا ہے، کین سیفٹی ڈے 15 اکتوبر کو، اگر میں اسپیسیفکلی پاکستان میں بات کروں، وہ لوگ جو ویژولی چیلنجڈ کا شکار ہیں، یہاں پر تو ایک عام نارمل ہیلدی چلتا پھرتا انسان جو ہے وہ اپنی ڈگریاں لے کر گھوم رہا ہوتا ہے، اس کو اپنی زندگی کے شب و روز گزارنے کی مشکل ہے، اس کو روزگار میسر نہیں ہے. تو ایسے لوگ جو ویژولی چیلنجز کا شکار ہیں، ان کو کس طرح سے پھر اپنی زندگی گزارنے کے لیے تمام معاملات مہیا کیے جا رہے ہیں؟ آپ نے بہت اہم سوال کیا، یا یوں کہیے کہ آپ نے جو بلائنڈ افراد ہیں ان کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا ہے. بے شک بے روزگاری، ان امپلائمنٹ جو ہے وہ ہر جگہ پر ہے، لیکن جو بلائنڈ افراد ہیں ان کے لیے یہ مسئلہ جو ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے یا ٹرپل ہو جاتا ہے کہ جب انہیں روزگار نہیں ملتا. اور اگر آپ دیکھیے کہ جو بلائنڈ افراد یا تو بالکل نہیں پڑھ رہے اور تعلیم حاصل نہیں کر رہے، یا بہت زیادہ کر رہے ہیں، اور جو کر رہے ہیں اور وہ بہت زیادہ جو کر رہے ہیں، جب وہ تعلیم مکمل کر لیتے ہیں تو ان کو روزگار کے بہت زیادہ مسائل اور مشکلات آتی ہیں. سب سے پہلے انہیں جاب تلاش کرنے میں مشکل آتی ہے. جب تلاش گورنمنٹ نے اس حوالے سے جو ایک کوٹا سسٹم رائش کیا ہوا ہے، 2% وہ کبھی سنتے ہیں، 3% کہیں پہ 5%، لیکن اس پر کس حد تک امپلیمنٹ ہو رہا ہے اس کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. نمبر ٹو، یہ آپ دیکھیے کہ
دوسرے لوگوں میں ساتھ بھی یہ ہوتا ہے اور جو بلائنڈ افراد ہیں ان کے ساتھ خصوصی طور پر کہ وہ بہت اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے جو ہے کلاس فور کی جو جابس کر رہے ہیں ان 2% کوٹا کے حوالے سے, تو جو جاب کی جو مسائل ہیں اور جب پھر وہ جاب میں انڈکٹ ہو جاتے ہیں جو بھی خوش قسمتی سے ان کو آگے ورک پلیس پر بہت زیادہ ایشوز آتے ہیں, یعنی یا تو ان کو ٹاسک دیے نہیں جاتے, بس کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ بیٹھے رہیے کام کر, یا پھر یہ ان کو بہت زیادہ ایسے ماحول ہوتا ہے کہ وہ کمفرٹیبلی کام نہیں کر پاتے, اور اگر یہ بھی چالی رہے تو ان کی پروموشنز میں بہت زیادہ ایشوز آتے ہیں. تو ایک جو سسٹمیٹک آپ کہیے کہ جو ہونا چاہیے وہ بلائنڈ افراد کا پاکستان میں جاب کے حوالے سے ابھی تک نہیں ہے. اور یہ سب کا مطلب میں اگر میں یہ سمجھوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرٹ پر اور ان کے اسکلس پر جو ہے وہ ان کو جج کیا جائے, تو شاید آپ ان کو یہ احساس دلا سکیں گے کہ وہ بھی ایک نارمل شہری ہیں اور وہ بھی گروتھ کر سکتے ہیں, وہ بھی ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں, رائٹ؟ آپ نے بالکل صحیح کہا. میں آپ کو مثالیں دیتا ہوں. مثلا جب یہ سی ایس ایس کمپٹیٹیو ایگزام جو پاکستان کا ہے, بہت ریفائن اور بڑا مشکل امتحان ہوتا ہے, یہ چند سال پہلے اس میں اجازت دی گئی کہ بلائنڈ افراد بھی حصہ لے سکیں. آپ دیکھیے جو پہلی دفعہ جب یہ اجازت دی گئی تو ایک لڑکی نے سی ایس ایس کے امتحان میں 6ویں پوزیشن حاصل کی, صائمہ سلیم, اور وہ اس وقت فارن سروس میں بہترین اپنے فرائض انجام دے رہی ہیں اور جنیوا میں بھی رہی ہیں اور مختلف جگہوں پہ. ابھی آپ دیکھیے حال ہی میں چند کچھ عرصہ پہلے جڈیشری کے امتحان ہوئے, اس میں جو پہلے بلائنڈ جج جو مقرر ہوئے ہیں یوسف صاحب, اور اس طرح آپ جتنے, اور ایک اور آپ کو میں اہم مثال دوں کہ پاکستان میں جو رائٹ ٹو انفارمیشن کا جو کمیشن بنا ہے اس کے جو کمشنر ہیں, ایک ان میں سے تین میں سے ایک کمشنر زاہد عبداللہ صاحب بلائنڈ ہیں اور وہ ایم پی کی اس وقت پوسٹ پہ کام کر رہے ہیں, وہ پاکستان کی جو ہائیسٹ پوسٹ ہے اس حوالے سے. تو ٹیلنٹ ڈیفینیٹلی, اگر ٹیلنٹ پہ اگر آپ ہمیں دیکھیں گے تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ہم کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے ٹیلنٹ کے حوالے سے. اچھا, کیونکہ اس وقت پلیٹ فارم ہے, لوگ بھی آپ کو سن رہے ہیں, میں ضرور چاہوں گی کہ آپ ان لوگوں کی نمائندگی کر رہے ہیں, آپ سوسائٹی سے کیا کہنا چاہیں گے, لوگوں سے کیا کہنا چاہیں گے, کس طرح کے کامنٹس لوگ آپ لوگوں کو دیتے ہیں جس سے اکثر ایسا ہوتا ہے آپ لوگ ہرٹ بھی ہوتے ہوں گے, سوسائٹی کو بھی میسج دیجیے, اور اگر کوئی ڈیمانڈ آپ گورنمنٹ سے یا کسی ادارے سے کرنا چاہتے ہیں تو پلیز وہ بھی کیجیے. میں اس حوالے سے اپنی گفتگو کے آغاز کا حوالہ دوں گا کہ جب یہ سفید چھڑی وائٹ کین کا جو موجد تھا, اس نے یہ سفید چھڑی اور وائٹ کین اس لیے بنائی تھی کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ میں صرف بصارت سے محروم ہوں, مجھے اور ٹیلنٹ میں کمی نہیں ہے. بالکل, جو ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم جو بلائنڈ ہیں وہ بائی سوسائٹی ہیں, اگر ہمیں آپ ایجوکیشن اور ٹیکنالوجی دے دیں تو دنیا کا ہر کام جو پاسبل ہے وہ کر سکتے ہیں, اور پاکستان میں نہیں دنیا میں بھی آپ دیکھیے کہ پائلٹ موجود ہیں, پریزیڈنٹ بلائنڈ موجود ہیں, رائٹر موجود ہیں, جو دنیا کا پہلا شاعر ہومر تھا وہ بلائنڈ تھا, اور آپ انڈونیشیا کے پریزیڈنٹ واحد جو ہیں وہ بلائنڈ رہ چکے ہیں. پاکستان میں بھی یہ تمام ٹیلنٹ موجود ہے, اور صرف ہمیں اس کی ایڈمٹ چاہیے کہ ان کو اعتراف کیا جائے. اس کے بعد اگر میں ایک بات کروں کہ جو اپنے دوستوں سے کہ توقعات مت دوسروں سے لگائیے, آپ اپنے ٹیلنٹ پر بلیو کیجئے اور آگے بڑھے اور کام کرتے رہیے. یس سر, فیئر انف, تھینک یو سو مچ, پوائنٹ ٹیکن. اور ہم یہی امید کرتے ہیں کہ جو بھی آپ لوگوں کی خواہشیں, جو بھی آپ لوگوں کے اسکل ہیں, ان کو جو ہے سمجھا جائے اور آپ لوگوں کو ایک بہتر اور اچھے مواقع جو ہیں وہ فراہم کیے جا سکے. تھینک یو سردار صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اسلام آباد اسٹوڈیو سے, اور ہمارے پاس یہاں پر جو ہیں وہ تحریم میڈم موجود ہیں, تحریم زبیری, جو بہت ہی بہترین سا میک اپ, اچھا آئی میک اپ آپ نے شروع کر دیا ہے, اسٹارٹ ہو چکا ہے. اوکے, سو میں سوری میں اس طرح آ جاتی ہوں, ٹھیک ہے. سو آپ تھوڑا سا بتائیے کہ آپ نے کیا کیا ہے آئی میک اپ میں. آئی میک اپ میں ہم نے یہ جو براؤن کلر کے شیڈز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے یہ ہر آئی پیلٹ کے اندر ہوتے ہیں, کیونکہ یہ ٹرانزیشن شیڈز ہوتے ہیں, ان سے آپ ساکٹ بنا سکتے ہیں, ان سے آپ ڈیپتھ دے سکتے ہیں, ان سے آپ آئی کو انہانس کر سکتے ہیں. تو ہم نے اس براؤن کی سیریز کو فالو کیا ہے, اسی طرح رائٹ لائٹ ڈارک ڈارک, ہم نے دو تین کلرس کو مکس کیا, کلر کو مکس کر کے ہم نے ساکٹ بنائی ہے. اس کے بعد اس سمپل سا کاپر کلر ہے, ہم یہ یوز, اچھا ساکٹ مطلب آپ نے ایک شیپ دیا ہے, ایک شیپ دیا ہے, میں آپ کو بتا, آپ ہاں بتائیے پلیز. یہ آپ نارمل جب گھر میں بھی کر رہے ہوں اور آپ بگنر لیول پہ بھی ہوں, تو آپ نے اپنی آئی برو تھوڑی سی یہاں سے پکڑنی ہے, اور آپ نے ایسے کر کے اس کو ونڈ شیلڈ موشن میں, جیسے آپ کی گاڑی کے وائپر چلتے ہیں نا, زبردست, آپ نے اس طریقے سے اس کو چلانا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ اس کو آپ آہستہ آہستہ اپنی آئی کی شیپ بنا لیتے ہیں. رائٹ, اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب آپ آئی کے بیچ میں ساکٹ میں کوئی بھی کلر لگاتے ہیں نا, تو آپ کی چاہے کلر کتنا ہی لائٹ یا ڈارک کیوں نہ ہو, بہت انہینس ہوتا ہے,
شیپ بن جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ کا جو آئی میک اپ ہوتا ہے وہ انہینس ہوتا ہے. جب آپ بہت لائٹ میک اپ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کوشش یہ کرتے ہیں کہ جو آپ کا ٹرانزیشن شیڈ ہے وہ کمپیریٹیولی لائٹ ہو. اچھا, سب کی آئی پہ ساکٹ سوٹ کرتا ہے ہر کسی کو؟ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کتنا ڈارک یا لائٹ کر رہے ہیں. اوکے, کیونکہ جو ساکٹ ہوتا ہے نا وہ آپ کی آئی کی ایک ڈیپتھ کو انہینس کر دیتا ہے. تو آپ اس کو کلر کا دھیان رکھیں اور آپ کتنا زیادہ پروڈکٹ لگا رہے ہیں آپ اس کا دھیان رکھیں. دیکھیں لگانے کے بعد ابھی بھی میں دوبارہ یہ لگا رہی ہوں تاکہ یہ جو بیچ میں ہم نے اپر کلر دیا ہے نا وہ اور زیادہ انہینس ہو, نہیں وہ انہینس بھی رہے اور وہ جو ایک لائن بن رہی ہوتی ہے نا آئی شیڈ میں وہ لائن نہیں بننی چاہیے کیونکہ وہ سب سے زیادہ بری لگتی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہم نے ان کا بہت سمپل سا میک اپ کیا ہے, بہت کوئک سا میک اپ کیا ہے. اور اچھا, یہ جو ساکٹ کی لائن ہے اور جو انہوں نے انر شیڈ لیا ہے یا آپ اپنی جو بھی ہے, انہوں نے تو کاپر لیا ہے, آپ کچھ اور کلر چاہیں, کلرز سے کھیلنا لیکن تھوڑی سی ٹرک ہوتی ہے اس کے لیے بھی نا. اگر آپ بگنر ہیں تو پھر آئی تھنک کاپر از دا بیسٹ چوائس کہ آپ اسی کلر سے جو ہے وہ پریکٹس شروع کریں, اس کے بعد پھر اور کلرز. اور یہ پیلٹ تو بہت ہی مزے کا تحریم, اس میں اتنے سارے کلرز ہیں اور ان سے, لیکن یہ ٹیکنیک ہے کہ آپ کس کلر کو کیسے یوز کر رہے ہوتے ہیں. اوکے, سو واٹ نیکسٹ, اب آپ کیا کریں گے؟ جو ایک تھوڑا سا لائٹ کلر ہے, ٹھیک ہے, گولڈ میں آ رہا ہے یہ, اور ایک مکس کر کے کلر کو اوپر دیکھیں. اچھا, ہم آئے کے یہاں لگائیں گے تاکہ اس سے کیا ہوتا ہے, ہارش لک نہ ہے, بلکہ جو آپ آنکھوں کے اس کارنر پہ لگاتے ہیں نا, ٹیئر ڈک پہ لگاتے ہیں, تو آپ کی جو پوری لک ہوتی ہے نا وہ بڑی کمپلیٹ ہو جاتی ہے. اوکے, زبردست. اچھا, یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں بٹ کہ آپ کو بڑا فریش اور ڈفرینٹ لک دے دیتی ہیں, آپ کا میک اپ چینج کر دیتی ہیں. اچھا, اب ہم سمپل ان کے آئی پہ لائنر لگائیں گے, رائٹ, اور اس کے بعد ہم ان کا ہیوی سا مسکارا کریں گے. اب جو لائنرز ہیں ان میں آپ کے پاس, سوری, آئی لیشز جو ہیں اس میں آپ کے پاس بہت ساری ورائٹیز آ گئی ہیں. اچھا, آپ نے ان کی, آپ نے لگا سیٹ کر دی, آئی لیشز میں نے ان کی لگا دی تھی پہلے, اب میں ان کو آئی لائنر لگاؤں گی. اور ہم ان کا لائنر جو ہے وہ بہت زیادہ الیبوریٹ نہیں کریں گے کیونکہ جب منگنی کا میک اپ ہوتا ہے تو آپ اچھا لگنا چاہتے ہیں لیکن آپ برائڈ نہیں لگنا چاہتے. شی از ویری ینگ, ماشاء اللہ, بہت کیوٹ سا فیس بھی ہے, تو فیچرز انہینس ہونے چاہیے بہ نسبت اس کے کہ بہت سارا میک اپ ہو جائے. خوش ہو رہی ہے وہ تعریف سن کے نا, دیکھیں تعریف ہر کسی کو جو ہے. اچھا جی, عائشہ آپ کی ڈش ریڈی ہو گئی؟ جی بالکل. آپ بھی آئیں ذرا میک اپ سیکھیں تھوڑا سا, بہت شوق ہے مجھے, بہت شوق ہے میک اپ. دو تین سوال اٹھ رہے تھے میرے ان سے, پلیز. تو آپ نے کہا نا جیسے لائنر لگاتے ہیں تو اس کے نشان پڑ جاتے ہیں اوپر, آنکھیں کھولیں جیسے بڑی آنکھیں ہوں اور وہ ٹکرا رہی ہوں اوپر, بڑی آنکھیں ہوں اور وہ, مطلب یہ پوچھ رہی ہے, ڈرائی نہیں کرتے نا ہم پراپر آنکھ کھول لیتے ہیں. اچھا, ایسا ہوتا ہے میرا, جیسے میں جب کاجل لگاتی ہوں تو میرا کاجل بلیڈ کر جاتا ہے اور آنکھوں کے نیچے پھیل جاتا ہے. اوکے, یہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, کچھ لوگوں کی آنکھوں کے اوپر لگ جاتا ہے. تو اس کا صحیح طریقہ یہ کہ آپ نے لائنر لگا لیا, اسی کے اوپر آپ بلیک کلر کے شیڈ سے اس کو ٹیپ کر دیں, تو جو ایک آئل کریٹ ہو رہا ہوتا ہے, ایک سیبم کریٹ ہو رہا ہوتا ہے, وہ نہیں ہوگا. جب وہ نہیں ہوگا تو آپ کی آنکھوں میں اوپر جا کے وہ کلر زبردست. دیکھیں شاید آپ کے ساتھ بھی یہ پرابلم ہوتا ہو تو اب آپ کو اس کا بھی حل مل گیا ہے. اچھا, یہی چیز آپ نے اپنے کاجل کے ساتھ بھی کرنی ہے نا, تیری کاجل پہ بھی لگا, کاجل لگا کے پھر آپ بلیک آئی شیڈو سے برش میں لے کے اور آپ وہ لگا دیجئے تو پھر وہ پرابلم نہیں ہوگا آپ کو. ہم نے ان کا نارمل سا لائنر لگایا, بہت تھن سا لگایا, اور آپ نے آئی کے شیپ کے ساتھ, بالکل آئی کے شیپ کے ساتھ لگایا, اور اب ہم ان کو مسکارا کریں گے. اوکے, اینڈ ڈن, میک اپ ڈن. نہیں, میک اپ ڈن نہیں, لپسٹک بھی لگتی ہے ہمارے میک اپ میں. آئی میک اپ ڈن ہو گیا, ڈن ہو جائے گا. اوکے, اور جب آپ لیشز پہ مسکارا لگا رہے ہوں تو آپ کوشش یہ کریں کہ آپ اس لیش کے نیچے کوئی بیس ضرور رکھیں تاکہ جو آپ نے فالس لیشز لگائی ہیں اور آپ کی اپنی لیشز ہیں وہ آپس میں مکس ہو جائیں. اوکے, اگر وہ مکس نہیں ہوں گے تو وہ دو لیشز دو لوگوں کی آنکھیں نظر آ رہی ہوں گی. رائٹ, سو اس کا آپ نے خیال رکھنا, وہ پھر آپ کا پورا میک اپ خراب ہو جاتا ہے. آپ نے کتنے اچھے کپڑے پہنے, آپ کتنے اچھے لگ رہے ہیں اگر آپ کی لیش نکل رہی ہے. اچھا, کچھ لوگوں کو ہوتا ہے پرابلم نا بڑا, مجھے, میں لگاتی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے پتہ نہیں میری آنکھوں پہ کوئی ویٹ رکھا ہوا ہے. ہاں, اس لیے چھوڑ ہی دیا ہم نے, کہا یہ کام ہی نہیں کرنا, اس گلی ہی نہیں جانا ہم نے. اوکے, آنکھوں کے نیچے بہت تھوڑا سا اسی برش کو لگا رہے ہیں, اس پہ پروڈکٹ ایکسٹرا نہیں لگائی. ٹھیک ٹھیک ہے, صرف کارنر پر, ہاف آئی بھی نہیں ہے, صرف کارنر پر ہلکا سا جو ہے وہ شیڈ دے رہے ہیں. بالکل. اچھا, یہ جو ہم نے کلر ابھی بیچ میں لگایا تھا آنکھوں کے سینٹر میں, وہی کلر ہم دوبارہ سے لیں گے, اور اس کلر کو ہم, اور برش گھما چکی ہوں میں. واہ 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 واہ. اچھا جی, چلیے ہم تھوڑا سا ان کا بندیا, اور یہ یو نو سولہ سنگھار, یہ چیزیں, ہم کتنے ٹیکنالوجی کی طرف چلے جائیں, یہ چیزیں عورت نے کبھی نہیں چھوڑنی. ہاں, اچھا تو کیا یہ ٹیکنالوجی کے بعد کیا یہ چیزیں روبوٹ تو نہیں کرے گا نا, یہ تو چیزیں پھر بھی ہم نے کرنی ہیں. یہ بھی ٹھیک ہے, کچھ چیزیں ساتھ چلتی ہیں ہمیشہ. جی, تو فرق رکھنا ہے نا آپ نے کہ آپ ہیومن ہی ہیں. یس,
اچھا یہ ہائی لائٹر ہلکا سا زبردست, یہ بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ جو آپ نے سائٹ پر دیا تھا یہ سیم شیڈ آپ دے رہے ہیں؟ یہ سیم شیڈ ہی ہم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہم اس میک اپ کو مزید الیبوریٹ کر سکتے ہیں لیکن اس وقت ہمارے پاس چونکہ ٹائم نہیں ہے اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس میک اپ کو ہم ٹائم پہ ختم بھی کریں اور تھوڑی سی اس کے بارے میں بات بھی کریں. رائٹ, سو ابھی آپ لگا رہی ہیں بلش آن؟ میں ان کو لگا رہی ہوں, پیچھے سے بلش آن لگا رہی ہوں تاکہ اچھا ہم بلش آن نا یوں لگاتے ہیں, ذرا بتاؤ کس طرح سے بلش آن کا ایگزیکٹلی آپ کا کس طرح؟ بلش آن ایک تو بلش آن لوگ لگاتے ہیں اور تھوڑا سا پیچی رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ بلش آن لگا رہے ہیں تو اس کو آپ بہت جلدی میں لگاتے ہیں اور تھوڑا سا لگا کے چھوڑ دیتے ہیں, تو جتنا آپ اس کو بلینڈ کریں گے نا پراپر طریقے سے وہ اتنا آپ کے چیک بونز کے ساتھ مکس ہو جائے گا. اوکے رائٹ, تھوڑا سا ہم اس سائڈ پہ بھی لے کے آتے ہیں تاکہ وہ ایک بالکل لائن سی نہ لگے. اوکے, سو تھوڑا سا برش کو جو ہے نا وہ آپ کو بلینڈ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, زبردست. اچھا ایک میرا پیلٹ ہے وہاں پہ وائٹ کلر کا ہائی لائٹر, ہاں جی پلیز پیلٹ منگوا دیجیے ان کا. اوکے, نوز کانٹورنگ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کیونکہ نوز آپ کے فیس کا ایک ایسا فیچر ہے جو بہت خوبصورت ہوتا ہے اور اگر آپ اس پہ تھوڑی سی لائن ٹیڑھی کر دیں تو وہ بہت خراب ہو جاتا ہے. سو تحریم, اچھا کچھ لوگوں کو صرف یہاں پہ ضرورت ہوتی ہے, کچھ لوگوں کو اس چیز کو دبانے, تو یہ کیسے ڈیسائیڈ ہوگا؟ یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کیونکہ ہمارے ہاں ہوتا کیا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو نوز کنٹورنگ کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, لیکن چونکہ انہوں نے دیکھی بھی ہوتی ہے یا ان کی فرینڈ یا ان کی بہن کر رہی ہوتی ہے تو وہ ضرور کر رہے ہوتے ہیں. اوکے, تو ایسا نہیں کرنا, اگر آپ کے فیچرز پہ ضرورت نہیں ہے تو آپ نے سمپل جو آپ کا جو بلش آن کا برش ہے آپ اگر یہ یوز کر رہے ہیں تو آپ نے اس کو ہی ہلکا سا اوکے ایسے کر کے لگا لینا, تو وہ آپ کی تسلی بھی ہو جائے گی, ایک ہلکا سا شیڈ بھی آ جائے گا اور یو نو ایکسٹرا جو آپ بنانا چاہ رہے ہیں آپ کا شوق بھی پورا ہو جائے گا. ٹھیک ہے, ہاں اگر آپ اسکرین پر یا پروفیشنلی کریں تو الگ چیز ہے. کلر کوئی خاص ہوتا ہے کنٹورنگ کا جو نوز کے لیے الگ سے؟ آپ کی اسکن کلر کے حساب سے ہوتا ہے اور بہت سارے شیڈ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کی اسکن پہ نہیں سوٹ کرتے لیکن لوگ ہمارے یہاں پھر بھی لگاتے ہیں. اچھا, میں ان کو لگا رہی ہوں, ایسی چیز ہے جو آپ کے میک اپ کو کہیں سے کہیں اور لے جاتی ہے. اینڈ آئی لو اٹ, اٹس ہائی لائٹر. اوکے, آپ کو بہت پسند ہے؟ مجھے بہت پسند ہے یہ. حالانکہ آئی آلویز ٹرائی کہ تھوڑا سا لائٹ کم میک اپ ہو, بٹ یہ ضرور ہونا چاہیے, اس کے بغیر مجھے لگتا ہے میک اپ انکمپلیٹ ہے. اوکے, اچھا اس کو بھی مجھے لگتا ہے ہمارے یہاں لوگوں نے اب بہت زیادہ یوز کر, تو اس کا ذرا خیال رکھ. اچھا آپ نے بھی یہ جو چیک بون ہے اس پر آپ نے بہت ہی لائٹ سپلائی کیا اور اس کے بعد اس کو مرج کیا ہے؟ ہاں میں نے اس کے بعد اس کو مرج کیا. رائٹ, ڈفرینٹ قسم کے ہائی لائٹرز ہوتے ہیں, پاؤڈر میں بھی آتے ہیں, کریم شیپ میں بھی آتے ہیں اور ٹیوب شیپ میں بھی آتے ہیں, تو آپ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کی پروڈکٹ یوز کر رہے ہیں اور جس طرح کی آپ پروڈکٹ یوز کر رہے ہیں پھر اس کو اس طریقے سے ٹریٹ کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. اچھا ایک اور چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں, یہ شیڈس دیکھ کے نا مجھے بہت ابھی ویکینڈ پر نا وہ ہوتا ہے نا آپ کبھی کبھی پرانی اپنی چیزیں نکالتے ہیں, ابھی ونٹرز میں کچھ باکسز نکل رہے تھے تو اس میں ایک البم نکلا جس میں مما کی نا تیری شادی کی پکچرز تھی, تو اس میں میں نے مما کی پکچر دیکھی, اس میں آئے پہ نا یہ تین کلر ایک باکس بنا ہوا تھا, ایگزیکٹلی آج جب میں آتے ہوئے میک اپ کر بھی رہی تھی اور سوچ بھی رہی تھی تو ہمارے یہاں اب وہ والے کلرز دوبارہ سے ان ہو گئے. میں ایک سیکنڈ آپ کو دکھاتی ہوں, یہ پیلٹ دکھائیں, یہ پیلٹ آپ کو نظر آ رہا ہے, اس میں آپ کے پاس وہی سارے کلرز ہیں جو آپ کی امی کی شادی کے دنوں میں ہوتے تھے. ٹھیک ہے, اور یہ صرف اس ایک برانڈ میں نہیں ہے, یو ایس پیلس ہے, صرف اس ایک برانڈ میں نہیں ہے, آپ جتنے برانڈز میں جائیں گے ان سب میں آپ کو یہ والے کلرز ملیں گے, ہر برانڈ نے یہ والے اسٹرائکنگ کلرز شاکنگ کلرز نکالے ہیں, لیکن اب ان کو یوز کرنے کا طریقہ فرق ہو گیا. اب کیا ہوتا ہے کہ اب لوگ جو ہے وہ کٹ کریز بنا رہے ہوتے ہیں, پہلے کٹ کریز نہیں ہوتے, پہلے وہ باکسز بنا کے, اچھا وہ اتنا زیادہ بلینڈ بھی نہیں کرتے تھے نا, اب بلینڈنگ پر اور مکسنگ پہ زیادہ کام ہوتا ہے. ٹائم ہمارے پاس کم ہے تحریم, سو بس یہ فائنل یہ لے لوں میں ان سے, یہ پیلٹ یہاں آپ کو ضرورت ہے خاتون؟ نہیں نہیں آپ لے سکتے ہیں. نہیں میں رکھ دیتی ہوں ادھر, وہ بیچاری اس کے ہاتھ میں ہے, سو ہم چاہتے ہیں کہ ان کا فائنل لک جو ہے وہ سامنے آ جائے. اور بہت لائٹ سا جو ہے یہ ون آف مائی فیوریٹ کلر, جو یہ کچھ لپسٹک ایسی ہوتی ہیں جو بس جو نہ ہو آپ کے پاس تو آپ کو ڈپریشن ہونے لگ جاتا ہے کہ یہ والا شیڈ آ جائے, بس مل جائے یہ والا شیڈ. اوکے, لپسٹک کا شیڈ جو معنی رکھتا ہے کہ اگر آپ نے آئیز پہ کیسا کلرس کیا ہوا ہے تو اس کے حساب سے. یہ جو کلر میں لگا رہی ہوں یہ ہر میک اپ کے ساتھ جاتا آ کر. اوکے, یہ نیوٹ کلرس کہلاتے ہیں اور یہ آلموسٹ ہر کلر کے ساتھ سوٹ کرتے ہیں,
क्योंकि ये आपके नेचुरल लिप कलर को ऑलमोस्ट रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। अच्छा, अभी विंटर्स में जो है ना लिप कलर डार्क मरून या बहुत ज़्यादा एक गुलफूशी पिंक टाइप कलर आता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन उसमें ये कि फिर आए आपकी बिल्कुल सटल हो और आपने एक अच्छा ज़बरदस्त डार्क लिप कलर लगाया हो। लेकिन ये पहले होता था, ये अब नहीं होता। अब आप किसी भी मेकअप के साथ कोई भी लिपस्टिक लगा सकते हैं, कोई भी कलर लगा सकते हैं, और सिर्फ लिपस्टिक नहीं लगा सकते, अब उसके ऊपर लगाने के लिए अलग से जो जैसे कहते हैं ना 3D कलर्स और 3D ग्लॉसेस भी आ गई हैं, तो वो आपके लिप्स को मजीद ज्यादा एनहांस कर रही होती है। Right. अब जैसे मेरे पास ये लिपस्टिक्स हैं, अब ये लिपस्टिक इतनी फूशिया कलर की, पिंक कलर की है, ये बहुत डार्क है, ठीक है, लेकिन आप देखें इसके अंदर ग्लिटर भी है। यस, यही मैं देख रही हूँ, इसमें ग्लिटर भी है। मैं इसको ये शेड में आप लोगों को दिखाती हूँ। वाओ करीम, ये और ये आप स्मोकी आई के साथ भी कर सकते हैं, और ये मैं आपको किसी दिन स्मोकी आई के साथ करके दिखाऊंगी, आप बिल्कुल लगा सकते हैं इसको स्मोकी। ये आप लीजिए, जबरदस्त। एंड यू नो ये जो प्रोफेशनल्स होते हैं ना, इनको पता है कि इस कलर को कैसे यूज करना है, इट्स सो गुड। ये कलर बहुत मजे का, लेकिन अगर आपने इसको सही यूज नहीं किया तो मेकअप डिजास्टर भी हो सकता है, लेकिन प्रोफेशनल्स जो हैं वो इस मेकअप को बहुत अच्छे से एनहांस करते हैं। ओके, सो आप देखें बहुत ही लाइट मेकअप हुआ है, लेकिन शी इज लुकिंग सो नाइस माशाल्लाह। बहुत बड़ी नहीं लग रही है, ये बड़ा प्रॉब्लम है कि हम इतना बेस और इतनी मेकअप कर देते हैं कि वो बेचारी जो भी लड़की होती है वो अपनी एंगेजमेंट में इतनी बड़ी लगने लग जाती है। एंगेजमेंट में वलीमे का लुक दे देती है। हाँ। आपको तो आप कहते हैं वलीमा कब है? नहीं अभी वलीमा नहीं, अभी हम हाँ। अभी हम सिर्फ एंगेजमेंट कर रहे हैं। ओके, सो मेकअप कंप्लीट हो चुका है माशाल्लाह से, ये आप लोग देख सकते हैं। मैं इनको थोड़ा सा मूव कर देती हूँ और आप ये देख लें, साइड भी आप देखें कितनी अच्छी कॉन्टोरिंग हुई हुई है साइड से। और थोड़ा सा मैं और इसकी चेहरे को राइट देते हैं आज हम अपनी मॉडल को। क्या नाम है इनका तहरीम? जैकलीन है हमारे साथ। और देखिए नाम किसी का गलत लो तो फौरन जो है ना गुस्सा आने लग जाता है। ओके, तो थैंक यू जैकलीन हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, जिनका बेहतरीन सा मेकअप जो है वो हुआ। एंड तहरीम, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जब भी तहरीम आई है मेरे शो पे बहुत अच्छा लगा, वक्त कम था लेकिन आपने कम वक्त में भी अपने चैलेंज को पूरा किया, और ये चैलेंज नहीं था, ये आपका स्किल था। सो कुछ कहोगी अपने फैंस को? कुछ नहीं, एक तो ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर शो, और थैंक यू, अल्लाह करे बहुत तरक्की करे। और कुछ भी नहीं, यही कहूँगी कि हंसते रहें, खुश रहें, थोड़ी सी अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, और प्लीज़ रोडों पे एक दूसरे की गाड़ियों को ना मारें, और थोड़ा सा ट्रैफिक का ख्याल रखें क्योंकि बहुत बुरी हो गई है हमारी। ग्रेट, अच्छा जल्दी से किचन में चलते हैं, ज़रा मीठा ट्राई कर लें आयशा के साथ, और ताकि फिर हम आयशा को भी, हाँ वहीं से फिर हम आयशा को और तहरीन को थैंक यू करेंगे। स्पून दे दीजिए, ये तो वो कमर्शियल वाला मीठा बन गया है ना, बहुत, इट्स लुकिंग सो यम। आपने फूल भी बनाया इसके ऊपर? जी ये ओके, ये आप ओके, सो ये तो हम डिश में ही खाते हैं, मीठा ओके आप खाते हैं डिश, राइट। सो यहाँ पे मीठा और पुलाव जो है वो हो रहा है ट्राई। सो थैंक यू तहरीम एंड थैंक यू आयशा। अभी हम ब्रेक में, जब तक कुछ खाना पीना ट्राई करते हैं और आपसे मिलेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए जी उठा पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम बैक, जी उठा पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और एक ज़बरदस्त मीठा आयशा ने अभी आपको बताया कि आप किस तरह से उसको ट्राई कर सकते हैं, इन्जॉय कर सकते हैं। शाही टुकड़े ज़रूर मीठा भी खाइए, चाय भी पीजिए, सब कुछ इन्जॉय करें, बट अगेन ऑन द सेम टाइम आपको अपनी हाइजीन का भी ख्याल रखना है, मीठा खाना है लेकिन दांतों की सफाई भी करनी है। तो हम कोशिश करते हैं कि अपने देखने वालों के लिए हर चीज़ का जो है वो ख्याल रखा जाए। तो ये जो मेडिकल सेगमेंट है इसमें आज डॉक्टर साहब आपको ये बताएंगे कि ओरल हाइजीन का आप कैसे मेंटेन रख सकते हैं। सो ओवर टू यू डॉक्टर अता। थैंक यू सना, बिल्कुल सही है कि मीठा मैं भी थोड़ी देर के बाद प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद ज़रूर खाऊंगा। हाँ, ओरल हाइजीन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ख़ासतौर पर मीठा खाने के बाद या ऐसा कोई चीज़ जो कि लॉज हो जाती है दांतों में, तो उसके हवाले से हमें ख्याल रखना चाहिए। इस हवाले से आज जो कुछ भी सेगमेंट है हमारा वो सब डेंटिस्ट्री पे बेस करेगा, यानी दांतों के हवाले से हम बात करेंगे, ओरल हाइजीन पे बात करेंगे, थोड़ा बहुत ब्रेसेस के हवाले से भी बात होगी, स्केलिंग की भी बात करेंगे, रूट कनाल की भी बात होगी। इस सिलसिले में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर अशर। अस्सलाम वालेकुम। सही है डॉक्टर अशर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप सुनाएं क्या हाल? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर अशर, अभी जैसे बात हो रही थी ओरल हाइजीन की, बहुत ज़रूरी है, और हम जंक फूड्स का इस्तेमाल, मीठे का इस्तेमाल, चॉकलेट्स,
آئس کریم اینڈ سو آن. چائے خاص طور پہ اسٹیننگ بھی کرتی ہے, تو اورل ہائیجین کو کس طریقے سے مینٹین کیا جائے؟ ہم جو ہم پڑھتے تو بہت ہیں, دانت مانجنے ہیں, سب کچھ کرنا ہے, لیکن صحیح طریقے کار آپ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. ایکچولی دا تھنگ از دیٹ کہ آج کل ہماری سوسائٹی میں لوگوں کو اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے, سوری ٹو سے, کہ ہائیجین کس طریقے سے مینٹین کرنا ہے اور کیا ہیبٹس رکھنی ہے, برشنگ ٹیکنیک کیا ہونی چاہیے, اور سیکنڈلی کس ٹائم پہ برشنگ کرنی چاہیے. آج کل ایک چیز بچپن سے لوگوں میں یہ چیز کریٹ ہوئی ہے کہ آپ برشنگ کرتے ہیں تو صبح میں ہی کرتے ہیں, جبکہ ایکچولی ایسا نہیں ہے. آئیڈیلی جو ہے برشنگ جو ہے وہ رات میں کرنی چاہیے, رات میں سونے سے پہلے کرنی چاہیے. کیوں کرنی چاہیے رات میں سونے سے پہلے؟ اب یہ سوال اٹھتا ہے, رات میں سونے سے پہلے اس لیے کرنی چاہیے بیسکلی کیونکہ دن بھر جو بھی ہم کھانا کھا رہے ہوتے ہیں وہ بیسکلی منہ میں جم جاتا ہے, اور پھر رات میں پوری رات جب اگر ہم صفائی نہیں کرتے سونے سے پہلے تو پوری رات جو ہے وہ بیکٹیریاز جو ہیں وہ اپنی ایکٹیویٹی کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے پھر پلاک پروڈیوس ہوتا ہے, دین اس کے بعد وہ کنورٹ ہو جاتا ہے کیلکولس میں, دین اس کے بعد وہ کیویٹی کریٹ ہو جاتی ہے. اچھا یہ جو آپ نے ابھی دو لفظ بڑے مشکل سے بولے, پلاک اور کیلکولس, یہ تھوڑا سا بتائیے گا, ناظرین بھی ہمارے سمجھنا چاہیں گے یہ ہے کیا چیز پلاک اور کیلکولس. پلاک بیسکلی ایک سافٹ تھن فلم ہے جس میں بیسکلی بیکٹیریاز بھی ہو سکتے ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے فوڈ ڈیبریز ہو سکتا ہے, تو وہ بیسکلی ایک سافٹ تھن فلم ہوتی ہے جو کہ ایک سافٹ لیئر ہوتی ہے جو دانت کے اوپر بیسکلی آ کے ایڈہیئر ہو جاتی ہے, یعنی کہ چپک جاتی ہے. تو وہ جو ہوتا ہے کہ جب وہ چپک جاتی ہے تو آہستہ آہستہ وہ پلاک اگر ہم اس کی کلیننگ نہیں کریں, کیونکہ آبویسلی آپ پورا دن آپ کھاتے ہیں پیتے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے رات میں برشنگ نہیں کرتے, وہ سارا کھانا جو ہوتا ہے وہ سارا جم جاتا ہے دانت کے اوپر. اچھا ڈاکٹر صاحب, اسپیسیفکلی کوئی غذا میں خاص چیز ایسی ہے جو کہ پلاک فارمیشن میں مدد کرتی ہے, یعنی کرتی ہے اس کو, یا نارملی ہر چیز؟ بالکل بالکل, شوگر انٹیک جو ہے وہ ایک موسٹ کامن کاز ہے پلاک کا بھی, پلاک ڈپوزیشن کا, کیلکولس ڈپوزیشن کا, اور کیویٹیز کا. ایک بڑا ایک عجیب سا ایک ہوتا ہے کہ ہمارے لوگوں میں کہ بڑے بوڑھے کہتے ہیں کہ بھائی اگر کوئی چاکلیٹ کسی کو دے دیں تو آہستہ آہستہ کھانا, جبکہ ایسا ایکچولی ہونا نہیں چاہیے, کیونکہ جتنا زیادہ ہم فریکوینسی جتنی زیادہ ہوتی ہے یعنی وہ ریٹین رہے گی وہ اتنا زیادہ اریٹیٹ کرتا ہے. تو اگر آپ کوئی چاکلیٹ کھا بھی رہے ہیں, جو کہ میں آج ویورس کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کچھ لوگ جو ہے کیا کہتے ہیں جو بچے ہیں وہ بیسکلی چاکلیٹس وغیرہ لیتے ہیں, یا تو آپ ان کو اگر چاکلیٹ دے رہے ہیں تو ایک ہی دفعہ میں پوری کھلا دیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ آدھی ابھی کھا رہے ہیں, آدھی دوپہر میں کھا رہے ہیں, آدھی شام میں کھا رہے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے بیسکلی کہ وہ جو پھر ہماری بفرنگ ایکشن جو ہوتا ہے سلائیوا کا اور بیکٹیریاز جو ہوتے ہیں ان کو بار بار ایک طریقے سے اسٹیمولیشن ماحول ملتا ہے, ایک ماحول ملتا ہے کہ جس میں بیسکلی جو ہے وہ اپنی ایکٹیویٹی کو بار بار پروڈیوس کر رہے ہو. اچھا کیونکہ اگر تو کوئی ریگولر برش کر رہا ہے رات کو خاص طور پہ, اور اگر وہ دن میں چاکلیٹس کھاتا بھی ہے, تو کیا اسے کلین نہیں ہو جاتا؟ کیا ضرورت پھر بھی محسوس ہوتی ہے؟ کلین تو ہو جاتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ کلین نہیں ہوتا, لیکن چانسز جو ہوتے ہیں وہ بیسکلی بڑھ جاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ہر باڈی کا جو امیون میکینزم ہوتا ہے نا وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے, وہ ڈفر کرتا ہے, ویری ٹو ویری کرتا ہے ہر. اچھا باڈی کی اوور آل امیونٹی, جب ہم نزلہ بخار کھانسی کی بات کرتے ہیں تو امیونٹی کی بات ہوتی ہے, دانتوں کے حوالے سے بھی کیا امیونٹی کا کوئی سچ رول ہے؟ بالکل بالکل, دانتوں کے حوالے سے امیونٹی کا بہت بڑا رول ہے. ہمارے سلائیوا میں بہت ساری اینٹی باڈیز ہوتی ہیں جو کہ بیسکلی بیکٹیریاز کو کل کر رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے ایک امیون میکینزم جو ہے ہماری باڈی میں اورل کیویٹی میں بہت اہمیت رکھتا ہے. تو بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ جب بیکٹیریاز وغیرہ جو ہیں ان کو پراپرلی کیا کہتے ہیں ایک ایسا انوائرمنٹ نہیں مل رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ ایکٹیویٹی پروڈیوس کریں, تو اس سے ہائیجین جو ہے آٹومیٹیکلی امپروو ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ ہے کہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ اورل ہائیجین اگر ہم مینٹین نہیں کریں تو وہ جیسے دانت میں کیڑا لگنے والی ہم بات کرتے ہیں, یا بیکٹیریا جو ہیں لاجنگ ہونا شروع ہوتی ہے اور وہاں پہ بیکٹیریا پرولیفریٹ کرتے ہیں, ملٹیپلائی کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ ایک ایسی کیویٹی بن جاتی ہے کہ جس کو عموماً لوگ جو ہے وہ اس چیز سے بھی ڈرتے ہیں کہ نہیں جی ہم ٹوتھ ایکسٹریکشن نہیں وہ کر نہیں کروائیں گے کیونکہ زخم پھیل جاتا ہے اور وہ انفیکشن ہو جاتا ہے بونس میں. کس حد تک ضروری ہے کہ ٹوتھ ایکسٹریکشن کرانی چاہیے, اور اگر ایکسٹریکشن نہیں تو روٹ کنال کس وقت کرانی چاہیے؟ سب سے پہلے تو ایک چیز جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہمارے لیے ہے, وہ ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ جو ہیں ریگولر اپنے ڈینٹسٹ کے پاس جو ہیں آپ چیک اپس کروائیں, فالو اپس کے لیے آپ جائیں, آپ روٹین وزٹس کریں ڈینٹسٹ کے پاس. یہ ایک بہت بڑی لیکنگ ہے ہمارے سوسائٹی میں کہ ہم لوگ ڈینٹسٹ کے پاس نہیں جاتے. اب یہاں پہ ڈینٹسٹ کے پاس پیشنٹ جاتا ہی اس وقت ہے جب پیشنٹ کو پین پروڈیوس ہو جائے, جب پیشنٹ کو پین ایک بار ارائز ہو جاتا ہے تو پھر ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. بالکل صحیح. اچھا دوسری ایک چیز اور تھی ڈاکٹر صاحب, سوری ٹو انٹرپٹ, ایک چیز بات یہ آتی ہے جب ہم اسکیلنگ کروانے کی بات کرتے ہیں, اسکیلنگ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ٹار بن گیا ہے, جو پلاک بن گیا ہے, اس کو ریموو کروایا جائے, جو مشینز ہیں جو ڈرلنگ وہ کتنا گرائنڈنگ مشینز ٹائپ کی ہوتی ہیں جو اس کو نکالتی ہیں,
لوگوں کا عام خیال یہ ہے جو لوگ ہمیں سن بھی رہے ہیں اس وقت, بہت سارے لوگ ایسے فیل کرتے ہیں کہ جی اگر ہم پلاک جو ہے وہ ریموو کر دیں گے تو دانت تھن ہو جائے گا, کیونکہ وہ جو ٹکڑا ہٹتا ہے پلاک کا تو ایسا ہوتا ہے کہ دانت کا بھی حصہ اس میں سے ہٹ جاتا ہے. کیا یہ بات صحیح ہے؟ اچھا میں بلکہ سوری یہ بات بھی پوچھوں گا, ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم جی, کون ہے ہمارے ساتھ, کہاں سے بات کریں؟ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ کو بھی السلام علیکم, آپ کی جی ٹی وی ٹیم کو سب کو سلام. بہت شکریہ, پروگرام مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, میں دیکھ رہا ہوں. مجھے ابھی آ رہا تھا تو تھوڑی سی داڑھ میں ہلکی سی درد تھی, جی جی, تو میں چاہ رہا تھا کہ میں کون سی ٹیبلٹ لوں. اب ڈاکٹر صاحب بیٹھے آپ کے پاس, جی جی ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیں. بالکل ڈاکٹر اشر, جیسے ابھی بتایا کہ ان کے دانت پہ, بہت شکریہ آپ کی کال کا. ابھی ڈاکٹر صاحب آپ کو ایڈوائز کریں گے کہ آپ کو کیا چیز, جو دانت داڑھ میں اگر آپ کے درد ہو رہا ہے تو, اور کون سی سائڈ پہ ویسے اگر آپ یہ بتا دیتے تو اچھا تھا, اور کتنے دن سے ہو رہا ہے اگر آپ کال پہ ہیں اس وقت میرے ساتھ. جی جیسے ابھی انہوں نے کہا کہ یہ اصل میں پین ہو رہا ہے, پہلے تو ہمیں یہ پوچھنا تھا خیر پین کس نوعیت کا ہے, لیکن فار دا ایمرجنسی ہے, ایمرجنسی سچویشن ہے. اگر ان کو بلڈ پریشر کا کوئی مرض نہیں ہے اور کوئی دوسری بیماری نہیں ہے, کوئی میڈیکل ہسٹری نہیں ہے, کوئی اور مسئلہ نہیں ہے, تو وہ سمپلی جو ہے وہ سنفلیکس آتی ہے 550. اچھا یعنی مقصد یہ کوئی درد دور کرنے کی ادویات جو ہے ان کو استعمال کرنی پڑے گی ڈاکٹر کے مشورے سے, کہ کوئی ایسی میڈیسن ایڈوائز کریں پہلے تو جو اس کو درد دور کریں. ٹھیک ہے, اور اگر انفیکشن انوالو ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اس کو انفیکشن کو ٹریٹ کروائیں, اس کے لیے بھی آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں, کوئی بھی قریبی ڈینٹسٹ سے یا ایون ڈاکٹر سے, اور ان کو بتائیے کہ یہ پوزیشن ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی اینٹی بایوٹک بھی ایڈ کریں اگر کوئی انفیکشن انوالو ہے تو. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ اسکیلنگ میں جب ہم پلاک ریموو ہوتا ہے تو کیا دانت کی تھکنیس پہ فرق تو نہیں پڑتا؟ میرا سوال وہیں پہ ہی ہے. بالکل, ایکچولی ہوتا یہ ہے بیسکلی جب آپ اسکیلنگ نہیں کرواتے, ایک طویل عرصے سے ڈینٹسٹ کو چیک اپ نہیں کرواتے, ڈینٹسٹ کے پاس وزٹ نہیں کرتے, تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ پلاک جو ہے وہ پروڈیوس ہوتا رہتا ہے. جیسے کہ آپ نے پوچھا تھا اسٹارٹنگ میں یہ پلاک میں اور کیلکولس میں کیا ڈفرینس ہے, تو جب وہ پلاک جو ہے جب فردر منرلائز ہوتا رہتا ہے تو وہ بیسکلی ایک کیلکولس کی شکل اختیار کر لیتا ہے, یعنی وہ دانتوں کے سرائیت کرتا ہے اس کے اندر. بالکل بالکل بالکل, وہ ایک کیلکولس کی فارمیشن میں ہو جاتا ہے جو کہ ایک ہارڈ میٹرکس ہوتا ہے, تو وہ اس کے اوپر ڈپازٹ ہو جاتا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے, دانت اس کے پھر اس کے اندر ہی اندر فردر کیویٹیز بھی کریٹ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہوتا ہے کہ پھر گمز کا جو لیول ہوتا ہے وہ بھی ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو گم ریسیشن بھی ساتھ ساتھ سٹارٹ, یعنی جو گمز اٹیچ کر کے رکھتے ہیں دانت کو وہ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی, وہ جو ہے گمز کا جو لیول ہے وہ نیچے جانا شروع ہو جاتا ہے. تو اسکیلنگ میں کیا ہوتا ہے بیسکلی, ایک تو یہ چیز ایک بہت ایک غلط کریٹ ہوئی ہے کہ اسکیلنگ سے دانت کا اسٹرکچر جو ہے وہ کمپرومائز ہو جاتا ہے یا مسئلہ ہوتا ہے. اسکیلنگ بیسکلی دو طریقے سے ہوتی ہے ہمارے پاس, ایک مینوئل اسکیلنگ ہوتی ہے, ایک الٹراسونک اسکیلنگ ہوتی ہے. جو آج کل روٹین پریکٹس میں ہمارے پاس کامن ہے وہ الٹراسونک اسکیلنگ ہے, جو کہ اب یوزلی ہر جگہ نارملی پریکٹس میں. یہ کیا چیز ہے؟ یہ بیسکلی ایک الٹراسونک ایک اسکیلر ہوتا ہے, وہ بیسکلی کیا کرتا ہے کہ وہ وائبریشنس کے ذریعے پلاک کو کیلکولس کو ریموو کرتا ہے اور اسٹینز کو ریموو کرتا ہے. وہ بیسکلی وائبریشنس ہوتی ہیں جن کے ذریعے ساری چیزیں ریموو ہو رہی ہوتی ہیں. تو وہ جب وائبریشنس کے ذریعے پلاک اور کیلکولس ریموو ہوتا ہے تو وہ ایک جو پوری جگہ دانت کو فوڈ جو ڈیبریس جو پورا کور کیا ہوا ہوتا ہے, جو غذا نے پورا کور کیا ہوا ہوتا ہے دانت کو, وہ جگہ خالی ہو جاتی ہے. اچھا یہ جو ابھی آپ نے جیسے کہا یہ ون ڈے پروسیس, یعنی ایک وقت کا ہی ہے کہ گئے اور آپ نے اسکیلنگ کروا لی, یا اس میں کوئی سیریز ہے؟ نہیں, بیسکلی یہ ڈپینڈ کرتا ہے کنڈیشن پہ. ٹھیک ہے, ہاں اورل کیویٹی کی کنڈیشن کیا ہے. بعض دفعہ کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں جس میں سنگل وزٹ میں ہی اسکیلنگ ہو جاتی ہے, اچھا, لیکن کچھ کنڈیشنز ایسی ہوتی ہیں جس میں ہمیں ملٹیپل وزٹس کرنے. اچھا, اب جب اسکیلنگ کرتے ہیں اور وہ پلاک ریموو ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں جو مسوڑے میں یعنی گمز میں جو گیپ آتا ہے دانت کے درمیان, تو مسوڑے واپس اپنا گرپ کر لیتے ہیں؟ بالکل, بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ گمز جو ہیں نیچے اسی لیے گئے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہاں پہ پلاک ہوتا ہے, کیلکولس ہوتا ہے, ایک اریٹینٹ موجود ہوتا ہے جو بار بار گمز کو پرابلم کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, وہ جب ہم اریٹینٹ کو ریموو کر دیتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے نیچرلی کیا کہتے ہیں وہ پھر ہیلدی اس میں گرو کرنا اسٹارٹ ہو جاتا ہے. اور پھر ہائیجین ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے کہ آپ کو ہائیجین مینٹین کرنا آنا چاہیے. چھ مہینے پہ آپ نے ریکمینڈ کیا کہ پلاک جو ہے وہ ریموو یعنی اسکیلنگ کروائی جائے. اچھا جب بھی ہم بات کر رہے تھے کہ جس وقت دانت کے اندر کیڑا لگ جاتا ہے تو روٹ کنال جو ہے وہ کروانا چاہیے. ٹھیک ہے, روٹ کنال ایک تو روٹینلی جو لوگ کرواتے بھی ہیں اس میں ایک عموماً یہ ہوتا ہے کہ وہ کیپنگ رہ جاتی ہے, وہ کہتے ہیں یار کیپنگ کون کرائے, تو ویسے بھی چھوڑ دیا جاتا ہے. اس کے کیا نقصانات ہیں؟ کیپنگ نہ کروانے کا ایک سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ دانت جو ہے وہ بیسکلی فریکچر ہو جاتا ہے. اچھا, کیونکہ روٹ کینال ایک ایسا پروسیس ہے, اس میں بیسکلی ہم کیا کرتے ہیں دانت کو کھولتے ہیں. ٹھیک ہے, دانت کو کھول کے پوری نسوں کی پوری صفائی کرتے ہیں,
पूरी दांत की जो जड़ें हैं पूरी उसको सफाई होती है, डिटैच कर देते हैं, बिल्कुल बॉडी से उसका ताल्लुक खत्म कर देते हैं। तो वो जब पूरे तरीके से दांत में अंदर काम होता है तो दांत जो होता है बेसिकली ब्रिटल हो जाता है, क्योंकि डेड हो जाते हैं। वो जब ब्रिटल हो जाता है तो फिर हमारे मुंह में फोर्सेस लगती हैं, ऑक्लूजल फोर्सेस, जो बेसिकली खाना चबाने के लिए, तो हमारा दांत जो है वो उसको बेयर नहीं कर पाता, बर्दाश्त नहीं कर पाता, जिसकी वजह से जो है वो टूटने का खदशा होता है। अच्छा, ये जो वर्टिकल मार्क्स देखने में आते हैं अक्सर दांत में, मेरे भी एक आते हैं वैसे, तो इसमें इसकी क्या वजह है कि ये पूरा ऐसा लगता है दांत क्रैक कर गया है जैसे? बिल्कुल, क्योंकि वो बेसिकली कहने का मकसद ये है कि जब फोर्सेस वर्टिकल डायरेक्शन में आती हैं, जब फोर्सेस पड़ती हैं दांत के ऊपर, तो दांत बीच में से फिर ये होता है बार दफा क्रैक हो जाता है, तो इसी वजह से जो है क्रॉन का करवाना यानी कि कैप का करवाना बहुत जरूरी है। अच्छा, नॉर्मल ऐसे दांत जिसमें अभी कोई कीड़ा नहीं लगा है लेकिन क्रैकलिंग हो गई है, तो उसको क्या कोई मेडिसिन दी जा सकती है या कोई ऐसी चीज जो कि वापस वो क्रैकलिंग खत्म हो जाए, दांत जो है वो मल्टीप्लाई होकर जुड़ जाए, ऐसा कुछ होता है या नहीं? डेंटिस्ट्री में बेसिकली हर चीज जो है वो मेडिसिन के जरिए क्योर होती नहीं है, ठीक है, डेंटिस्ट्री में ज्यादातर प्रोसीजर से होते हैं। अगर क्रैक डेवलप हो गया है तो पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि वो कितनी सतह पे पहुंच गया है, कितना आगे तक जा चुका है, उसमें सिम्टम्स हैं, उसमें दर्द है पेशेंट को, स्वेलिंग है, सूजन है, कोई और मसला है। अगर ये सब चीज़ें नहीं है तो फिर हम देखते हुए उसके फिर टेस्ट करते हैं, कुछ दांत को चेक करते हैं, उसको चेक करते हुए फिर जो है हम उसमें जो है या तो फिलिंग से उसका मसला हल कर देते हैं, ठीक है, या फिर अगर सिम्टम्स हैं तो रूट कैनाल की तरफ भी जाना पड़ता है, बाद दफ़ा क्रॉन भी करना पड़ता है। अच्छा, ऐसे मरीज, मैं कहूँगा मरीज तो नहीं बल्कि यूँ समझें कि ऐसे सफरर्स जो अपना दांत निकलवा चुके हैं या दाढ़े निकलवा चुके हैं और उस रूट कनाल नहीं करवाया, अब ऐसी सूरत में गैप्स आ गए, कहीं नीचे दांत है तो ऊपर नहीं है, ऊपर है तो नीचे नहीं, बिल्कुल ऐसा ही तो है। उस सूरत में फिर इसका क्या ट्रीटमेंट किया जाता है? ऐसी सूरत में सबसे पहले तो ये है कि आप दांत को लगवा लें तो ज़्यादा बेहतर है, उसकी वजह यह है कि आपके जो रिमेनिंग दांत हैं वो डिस्टर्ब नहीं होंगे फिर, क्योंकि बेसिकली होता ये है कि जब कोई भी दांत मिस होता है, दांत निकल जाता है, एक्सट्रैक्ट हो जाता है, तो दांत जो है नेचुरली ड्रिफ्ट करना शुरू हो जाता है, वो सपोर्ट एक दूसरे के साथ होता है, सपोर्ट खत्म हो जाती है, एग्जैक्टली, तो उससे ये होता है क्या कहते हैं कि दांत में फिर मोबिलिटी लचक आ जाती है, हिलना शुरू हो जाता है। तो बेहतर ये है कि कोई भी आप प्रोस्थीसिस की तरफ चले हैं, उसमें फिर कंडीशन टू कंडीशन वेरी करता है, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन होते हैं प्रोस्थीसिस के, हम कौन से दांत लगाएं, कैसे लगवाने पेशेंट को, किस तरह के लग सकते हैं मेडिकल स्टेटस देखते हुए, वो फिर हमें उस तरफ। अच्छा, अमूमन सामने के जो दांत हैं ऊपर और नीचे के, कभी हमने खुद भी फील करने में आता है ज़रा सा उसको हिला के देखा, लगता है कि हाँ मूवमेंट हो रही है बाकायदा, शुरू में तो शायद ये एहसास होता है कि फिंगर की मूवमेंट है जो फील हो रही है, लेकिन नहीं, दांत मूव करता है और कुछ अरसे बाद देखते हैं वो वापस स्टेबल हो जाता है, इसकी क्या वजह है? बेसिकली हमारे दांत के चारों तरफ होते हैं पीडीएल फाइबर्स, एक हमारा दांत ऐसा है कि इसके चारों तरफ जो है ना इलास्टिक टिश्यू है, एक समझ लें एक तरीके से रबर पैंड का एक अपरेटस है जो दांत को पकड़ के रखता है, वो बेसिकली इलास्टिक फाइबर्स हैं। अच्छा, हाँ, जब कोई भी इन्फेक्शन होता है, यानी हार्ड नहीं होते बिल्कुल, वो स्टिफ है, मूवमेंट होती है, उसमें मूवमेंट होती है और नॉर्मल फिजियोलॉजिकल जो मूवमेंट, जो नेचुरल मूवमेंट है, थोड़ी बहुत स्लाइट दांत के अंदर, अच्छा, फ्लेक्सिबिलिटी है, ठीक है, तो उसमें बेसिकली होता ये है कि जब हल्का सा भी इन्फेक्शन होता है, प्लाक होता है, कैलकुलस होता है, तो गम्स जो है ना इन्फ्लेम्ड हो जाते हैं, सूज जाते हैं, तो अंदर उसके एक फ्लूइड होता है जो थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो इसकी वजह से हल्की सी लचक आ जाती है। तो उसके बाद अगर हम हाइजीन मेंटेन रखें, ब्रशिंग करें, टूथपेस्ट वगैरह इस्तेमाल करें, तो वापस वो अपनी नेचुरल पोजीशन पे वापस। अच्छा, दांत जो है अमूमन यंग एज यानी टीन एज के, मैंने इससे पहले प्रोग्राम्स भी किए और उसमें हमने ब्रेसिस की भी बात करी कि जी सिक्वेंशियल ब्रेसिंग होती है, साल का पीरियड है, कभी डेढ़ साल भी लग जाता है इसमें बच्चों में या बच्चियों में खास तौर पे, अब ये क्योंकि जंक फूड चॉकलेट्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है तो डिस्ट्रैक्ट करते हैं। जब अगर फ़र्ज़ करें 30 क्रॉस कर चुके हैं और आपके दांत बाहर की तरफ हैं और आपने उस ज़माने में ब्रेसिस का नहीं करवाया और अब ज़रूरत पेश आ रही है, तो क्या ब्रेसेस काम आते हैं? जी बिल्कुल, ब्रेसेस लगते हैं, इवन 30 इयर्स के अलावा 40 इयर्स में भी लोग लगवाते हैं। अच्छा, हाँ, ये पॉसिबिलिटी है, लेकिन एक जो इस चीज़ का एक ड्रॉबैक होता है, एक डिसएडवांटेज होता है कि ट्रीटमेंट ड्यूरेशन जो होता है ना, क्योंकि रिस्पॉन्स स्लो होता है, रिस्पॉन्स स्लो होता है, ठीक है, तो दांत को अपनी नॉर्मल पोजिशन में या आप जिस पोजिशन में दांतों को लेके आना चाहते हैं उसमें थोड़ा सा टाइम रिक्वायर्ड होता है, लेकिन तो हो जाता है, हो जाता है, पॉसिबिलिटी है, लेकिन वो भी फिर वही बात है कि हमें इवैल्यूएशन करनी पड़ती है पूरी पेशेंट का मेडिकल स्टेटस। अच्छा, तजर्बे भी हमारे घर में चल रहे होते हैं ओरल हाइजीन के हवाले से, जो माउथ वॉशेज हैं उस पर बिलीव कम होता है तो वो हल्दी का भी इस्तेमाल किया जाता है, नमक और हल्दी है, सोडा का जो बेकिंग सोडा है उससे कहा जाता है बड़े दांत चमक जाते हैं। मैं अभी कुछ दिनों पहले यूट्यूब पे ऐसे देख रहा था कुछ वीडियोस, तो उसमें वो वाइटनिंग के हवाले से वो कहते हैं जी सोडा जो है अगर आप ऐड करें नमक के साथ और या विनेगर के साथ आप थोड़ा, तो क्या ये सही है जो इस तरीके की अगर
कोई चीज़ आती है? कुछ हद तक तो इफेक्टिव होता है, लेकिन 100% इफेक्टिव नहीं होता है। उसके साथ कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं लाजमी, जो कि उसको प्रॉपरली उसको वो करें, फिर उसका प्रॉपर एक यूज़ होता है, एक प्रॉपर एक इन्वायरमेंट क्रिएट करना पड़ता है। तो इसमें बेसिकली ये भी होता है कि कुछ पेशेंट में कोई भी चीज़ क्रिएट होती है ना पहले शुरू में, तो ये होता है कि अगर पहले कोई एक बार भी इस्तेमाल कर ले और अगर उसको रिलीफ मिल जाए तो वो बस फैल जाती है, और वो फिर अच्छा, वो पहले से उससे मिला भी ना हो फायदा, लेकिन वो बेसिकली ठीक है फैल जाती है। मिसवाक का तो बहरहाल हमारे पास जब हम बात करते हैं तो मिसवाक हमारे साथ मौजूद है और अहादीस हैं, और इस हद तक कि वो इसको फ़र्ज करार दे दिया जाता अगर इसकी अवेलेबिलिटी का इशू नहीं होता, तो इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा, ओरल हाइजीन पर ही मैं बात करूँगा। अमूमन क्या होता है, जो चीक्स हैं हमारे बच्चों में खासतौर पर देखने आता है, वो गाल दब रहा होता है दाढ़ के दरमियान, ऐसा क्यों अचानक से शुरू होता है और फिर इसमें स्वेलिंग भी हो जाती है, तकलीफ भी बहुत है? इसकी बेसिकली वजह ये होती है कि ये बेसिकली उन टीनएजर्स में ये चीज़ कॉमन होती है, अक्सर अर्ली 20s हो गए या 30s में ये चीज़ कॉमन होती है। होता ये है कि हमारी 18 से लेके 28 ईयर्स तक की जो एज होती है उसमें हमारा विजडम इरप्ट होता है, विजडम टूथ होता है, जिसे हम अकल दाढ़ भी कहते हैं, थर्ड मोलर जो होता है बेसिकली, तो वो इस एज में जो है वो बेसिकली इरप्ट होता है। जब वो इरप्ट होता है ना तो उसकी एंगुलेशन जो होती है वेरी करती है। अच्छा, अक्सर वो बेशतर वो दांत जो होता है वो टेढ़ा भी निकलता है, यानी बाहर की तरफ अगर होगा, टुवर्ड्स यानी गाल की साइड पे बिल्कुल थोड़ा टिल्टेड होगा, तो ये होता है कि फिर ऊपर का भी इसी तरीके से विजडम निकलता है। जब वो आपस में जब थोड़े से भी टेढ़ी डायरेक्शन में निकल रहे होते हैं तो उसमें फिर चीक बाइटिंग प्रोड्यूस हो जाती है। अच्छा, तो फिर उसके फिर डिफरेंट तो फाइलिंग की जाती है वुमन इसके अंदर। इसलिए ये होता है कि आप दो तीन ऑप्शन होते हैं, वैसे तो जो WHO की गाइडलाइंस हैं, जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी बेसिकली जो गाइडलाइंस हैं, जो उसकी रिकमेंडेशंस हैं, अब US वगैरह में और बाकी जगहों पे तो ऐसा होता है जैसे ही विजडम इरप्ट होता है उसको फॉरन एक्सट्रैक्ट करवा देते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि इन फ्यूचर जो ये आगे आगे प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा। वो बेसिकली चीक बाइटिंग हो गई, क्राउडिंग हो गई, दांत का टेढ़ापन, क्योंकि जो अकल दाढ़े होती हैं वो बिल्कुल आखिरी होती है, फिर लॉजिंग भी ज्यादा होती है क्योंकि फंसती हैं चीजें और ब्रश बहुत एंड तक नहीं जा पाता। बिल्कुल ठीक है रुक्रशर, आप कहने का बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा डिस्कशन रहा, बहुत मालूमात मिली, और हमारी मतलब उम्मीद करते हैं कि जो नाज़रीन हमें देख रहे हैं उनको वो भी इससे इंशाल्लाह मुस्तफ़ीद होंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अभी भी रह गई हैं डिस्कस होना, तो इंशाल्लाह हम अपने कमिंग सेगमेंट में आपको ज़रूर मदऊ करेंगे और इस हवाले से हम मज़ीद डिस्कशन करेंगे। साथ ही हमारे इस सेगमेंट का टाइम अब ख़त्म होता है, नाउ इट्स ओवर टू यू सना। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, डेफिनेटली ज़रूर ख्याल रखें अपने दांतों का, हाइजीन अच्छी होगी तो ही आप अपनी सेहत को मेंटेन कर सकेंगे। एंड आई होप आज के शो को आपने पसंद किया होगा, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें, खाना हो, मेकअप हो, सेहत हो, सब चीज़ें हमने कोशिश की कि आपके सामने स्क्रीन के ज़रिए पहुँचा सके। कल एक और बेहतर प्रोग्राम के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और जाते जाते एक आवाज़ एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद।